बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान में हूँ सनाम जद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद यही, दुआ यही कि मेरे तमाम देखने वाले खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि रब आपको, आपके प्यारों को, सबको महफूज रखे, शाद रखे, आबाद रखे एंड विश यू ऑल द बेस्ट आज के दिन के लिए। अगर कोरोना के हवाले से बात की जाए, जिसकी पर बात करना, जिसको डिस्कस करना लिटरली इस वक्त हमारी सबसे अहम ज़रूरत है। और आज का जो प्रोग्राम है वो भी आप वबा के हवाले से जितनी भी अवेयरनेस है, जो भी फैक्ट्स हैं, जो भी स्टैट्स हैं, वो सारे आज आपको जी उठा पाकिस्तान में जानने को मिलेंगे। कुछ चीज़ें, जो कुछ फैक्ट्स हैं, जो स्टैट्स हैं, वो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। स्पेशली मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी जब हम इस शो की प्रेपरेशन कर रहे थे, तो उसमें कहा ये गया कि तकरीबन 63% 63% पाकिस्तानी, ये एक रिपोर्ट कहती है विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, वो अभी तक ये समझते हैं कि कोरोना एग्जिस्ट ही नहीं करता, ये तो सिर्फ एक अफवाह है। 63% पाकिस्तानियों का अब भी ये मानना और ये सोचना है। ये भी रीसेंट एक रिपोर्ट रिसर्च हुई है, उसकी बेस पर ये रिपोर्ट कह रही है। इसके साथ साथ मैं इस बात से अग्री भी कर रही हूँ, क्योंकि हम देखते हैं लोगों को बाहर, आपको चलते फिरते लोग, अगर मैं, क्योंकि मैं कराची में रहती हूँ, तो जहाँ जहाँ मेरा इंटरेक्शन होता है, वैसे तो हमारी कोशिश ये होती है कि ऑफिस एंड देन घर, इसके अलावा जो भी गैर ज़रूरी मूवमेंट है वो ना की जाए। लेकिन लोगों की इंटेंशन बहुत ज़्यादा आपको फ़ील हो रही होती है कि लोगों ने मास्क नहीं पहना हुआ, जो बहुत ज़रूरी है। सेकेंडली ये कि सोशल डिस्टेंसिंग जो इस वक्त सबसे अहम ज़रूरत है, ताकि आप ख़ुद को भी महफूज रखें और दूसरे भी आपसे महफूज रहें, उसका भी ख्याल जो है वो बिल्कुल भी नहीं रखा जा रहा। ये सब चीज़ें एक तरफ, लेकिन जो हुकूमती बयानात है उनमें तज़ाद मैं और आप शुरू दिन से देख रहे हैं। पहले दिन से हम देख रहे हैं कि कभी कोई बयान आता है, कभी कहा जाता है हम ये कर देंगे, लेकिन कोई स्ट्रैटेजी, कोई पॉलिसी मुरतब नहीं की जाती। सो ये जो तज़ाद है ये हमारे सामने पहले दिन से रहा। लेकिन कल जो पंजाब की हेल्थ मिनिस्टर हैं, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, यास्मीन राशिद साहिबा, उन्होंने जिस तरह से पाकिस्तानी आवाम से एड्रेस किया, जिस तरह से उन्होंने पाकिस्तानी आवाम को एलियंस कहा, उन्होंने कहा ये कौन सी मखलूक है जो समझने को तैयार नहीं है। मैं ज़रूर मानती हूँ कि अभी भी बहुत बड़ा तबका नहीं कर रहा वो सारे प्रिकॉशंस जो उन्हें करने चाहिए, लेकिन आप उनसे इस तरह से एड्रेस नहीं हो सकती कि आप उनको कहें कि ये एलियंस हैं, ये कौन सी मखलूक हैं। फिर आपने लाहौर की आवाम को ख़ास तौर पर, जितने ज़िंदा दिल लोग हैं, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए। आई एम सॉरी, मुझे बहुत मोहब्बत है लाहौर वालों से, लेकिन आपने कहा कि वो जाहिल लोग हैं। जब आप लोग कंटेनर पर जलसे जुलूस करते थे तो यही आवाम होती थी जो आती थी, जमा होती थी। ये वही आवाम है जिसको आज आप भला बुरा कह रहे हैं, जिसने वोट दिया और आप लोगों को इक़्तिदार दिलवाया। आज आप लोग जिन मनसब पर बैठे हैं वो भी इस आवाम की ही वजह से बैठे हैं। तो मेरे ख्याल से वोट को इज़्ज़त देना तो लाजमी है, लेकिन जिसने वोट दिया उस आवाम को इज़्ज़त देना भी आप लोगों पर लाजिम है। कोरोना की क्या सिचुएशन है, इस बारे में जानने के लिए हमारे साथ हमारी रिपोर्टर, क्योंकि इस्लामाबाद और लाहौर लॉकडाउन हो चुका है, तो महविश से जानेंगे क्या सिचुएशन है। जी महविश, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ महविश, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, शुक्र। अच्छा महविश, ये बताएं आपका ताल्लुक लाहौर से है, इस्लामाबाद से है, वैसे कहाँ से बेसिकली आपका ताल्लुक? मैं नौशेरा से बिलोंग करती हूँ, लेकिन जीटीवी के लिए इस्लामाबाद से रिपोर्टिंग कर रही हूँ। ओके अच्छा, ये मुझे ज़रूर बताइएगा कि इस वक्त जो सिचुएशन है, नौशहरा की बात करें या इस्लामाबाद की बात करें, सो लॉकडाउन इस्लामाबाद में काफ़ी ज़्यादा इलाकों में हो चुका है, तो इस वक्त क्या सिचुएशन है और जो पंजाब की हेल्थ मिनिस्टर का बयान आया उस पर आप क्या कहना चाहेंगी? जी बिल्कुल, जैसा कि अभी आपने कहा कि कोई 63% लोग जो है वो ये मानने को तैयार नहीं कि कोरोना है। तो अगर नौशेरा की बात करूँ तो नौशेरा में भी यही हाल है। मैं खुद मीडिया में हूँ, मेरी फैमिली भी इस बात को नहीं मानते थे कि कोरोना एग्जिस्ट करता है, लेकिन जब से अब हमारे फैमिली में कोरोना के केसेस आ गए, हाँ। उसके बाद लोग जो है वो मानने लगे। अच्छा। तो ये वो लोग हैं जिनके घरों में शायद केसेस नहीं, इसलिए वो नहीं मान रहे। जब तक उनकी गलियों में, उनके मोहल्ले में केसेस आते या उनके फैमिली में केसेस आते, तब ये लोग जो है मान जाते और एहतियात करना शुरू कर देते। हाँ, मतलब इस वक्त वो हाल है कि जब तक मेरे साथ नहीं होगा मैं नहीं मानूंगा, है ना, इस तरह वाली सिचुएशन में है हम। तो अगर इस्लामाबाद के हवाले से बात करें कि कौन से इलाके हैं, तो इस्लामाबाद में तो पहले G9 जो सेक्टर था उसको सील किया गया था, लेकिन जैसा नेशनल कमांड ऑपरेशन सेंटर का इजलास हुआ, फिर उसके बाद जो है हॉटस्पॉट इलाके जो है उसको सेलेक्ट किया गया है, जिसमें कोई 5-6 इलाके थे, जिसमें I8 था,
राइट, इस तरह से एड्रेस नहीं होना चाहिए था, लोगों से इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन मैं भी शाम कल भी जब आप हमारे साथ मौजूद थी तो हम यही कह रहे थे कि यहाँ पर जब हम सारा ऐसा लगता है कि एक तो जो हुकूमत के तज़ाद बयानात पहले दिन से आ रहे हैं, ये भी कहा गया कि ये सिर्फ फ्लू है और ये हो जाता है और ये ठीक होगा। फिर ये भी बयान आया कि ठीक है, मास्क की ज़रूरत हर किसी को नहीं है, हर कोई मास्क ना ख़रीदे। अब कहा गया कि लाजिम है कि मास्क ख़रीदा जाए। फिर कहा गया लॉकडाउन की ज़रूरत नहीं है। अब अपने ही बयान को कि कहीं लोग सवाल ना उठाएं, अब ये स्मार्ट लॉकडाउन का, तो डोंट यू थिंक कि ये हुकूमती बयानात में बहुत ज़्यादा तज़ाद है पहले दिन से? बिल्कुल, मुझे लगता है ये कम्युनिकेशन गेम इनका आपस में है, कोई एक बयान करता है कोई दूसरा, और स्पेशली जो ये गवर्नमेंट है इनको मीडिया में ज्यादा इन देना जो है वो पसंद है। अच्छा। तो कभी एक वजीर एक बयान करता है, दूसरा वजीर दूसरा बयान करता है। हमने चारों सूबों के जो लोग हैं उनके देखा बयान काफी जो है ऑपोजिट है। ये तो छोड़े, WHO जो है उनके बयान में भी हमारे पास तजाद जो है वो सामने आ रहा है। पहले कहा कि कोरोना जो है वो लोगों से वो होता है, एक दूसरे को जाता है। फिर उसके बाद जो हमने कुछ दिन पहले WHO का बयान था कि एसिम्मेट्रिकल लोग जो है उनसे कोरोना नहीं लगता। तो बयानात जो है वो दुनिया भर से तजाद आ रहा है। तो अब किसी को असल में पता नहीं है कि आखिर कोरोना है क्या और इससे बचाव अच्छा, क्या है। आपने अभी WHO का जिक्र किया। जो प्रिडिक्शंस हैं, जो रिपोर्ट्स हैं, वो तो ये भी कहती हैं, इवन जो हमारे ख़ुद असद उमर साहब हैं उन्होंने 10 लाख से 12 लाख का नंबर कहा है कि वो हो सकता है। और कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि 2021 मई जून तक ये सिलसिला जारी रहेगा और एक बड़ा नंबर पाकिस्तान से रिपोर्ट हो सकता है। सो अल्लाह खैर करे। हकीकत क्या है, हकीकत भी है या सिर्फ अफवाह है, लेकिन जो भी है एहतियात ज़रूरी है। एक ब्रेक लेंगे, मिलेंगे आपसे ब्रेक के बाद जी उठा पाकिस्तान। वंस अगेन वेलकम बैक जी उठा पाकिस्तान में। आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं नाजरीन। कोरोना आलमी वबा, पूरी दुनिया इसकी लपेट में आई, लेकिन कुछ ममालिक ऐसे भी हैं जिन्होंने इससे रिकवर कर लिया है। न्यूजीलैंड स्ट्रैटेजी क्या रही उसको भी हम डिस्कस करेंगे, बट एक स्ट्रैटेजी जो पूरे मुल्क के लिए है वो ये है कि एहतियात करनी है, मास्क पहनना है, एंड लॉकडाउन हुआ जिसकी वजह से बेहतर रिजल्ट सामने आए। अगर हम पाकिस्तान के स्टैट्स की बात करें तो इस वक्त तकरीबन 1,50,000 के करीब जो है वो लोग इसका शिकार हो चुके हैं। ये ऑफिशियल नंबर मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, अनऑफिशियल इससे कहीं ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि कहा जा रहा है कि एक एक सूबे में 4-4, 5-5 लाख जो हैं लोग इसकी वजह से रिपोर्ट नहीं हो पा रहे। लेकिन जो रिपोर्टेड नंबर है दैट इज़ 1,50,000 रुपये। तकरीबन 1.5 लाख लोग इसकी वजह से मुतासर हुए हैं, जो ऑफिशियल नंबर है। कुल अमवात जो है वो है 2,840। तकरीबन 3,000 अफराद जो है वो इसकी वजह से उनकी अमवात हो चुकी है, और रोज़ एक नया रिकॉर्ड बन रहा है इसकी वजह से अमवात का। और जो अभी रिसेंटली जब हम लास्ट बात कर रहे हैं तो इसमें तकरीबन 111 अफराद जो है, बल्कि इससे भी ज़्यादा लुक़मा अजल बने एक दिन में इस कोरोना की वजह से। 26 फरवरी को जब यहाँ पे केस रिपोर्ट हुआ तो 26 फरवरी से अगर मैं 31 मार्च तक की बात करूँ तो तकरीबन 2,000 केसेस थे जो पहले महीने में रिपोर्ट हुए। 2,000 केसेस। ये फैक्ट ज़रा सुनिएगा, आप अंडरस्टैंड कर सकेंगे। मार्च के बाद महीना शुरू होता है अप्रैल का। अप्रैल के महीने में कोरोना के मरीज़ों की जो तादाद थी वो हो गई 16,000। एक महीने में 2,000, अगले महीने में 16,000। डबल नहीं हुई, डबल होती तो 2 2 जा 4 हो जाता। ये 2 8 जा 16 हुआ, मतलब 8%, 8 गुना इस नंबर में इजाफा हुआ। और अप्रैल के बाद देन जब आप मई की बात करते हैं तो मई में जो है वो तादाद थी 70,000। मतलब आप सोचें कि हम 16,000 से 25 पे नहीं गए, 40 पे नहीं गए, 50 पे नहीं गए, 70,000 जो है वो तादाद हुई जो कोरोना के पेशेंट रिपोर्ट हुए। और उसके बाद अगर हम अभी जून की बात करते हैं तो अभी आज 17 जून है, इन दिनों में 77,000 मरीज़ अब तक रिपोर्ट हो चुके हैं। तो इस तरह से मिला के 1.5 लाख ऑफिशियल नंबर आ रहा है कि पाकिस्तान में केसेस रिपोर्ट हुए हैं। जब इस तरह की सिचुएशन है और उसमें स्मार्ट लॉकडाउन की बात की जा रही है तो हकीकत क्या है, चीज़ें किस तरफ जा रही हैं, हम किस तरह इसे कंट्रोल करेंगे,
इसी पर बात करने के लिए आज मेरे साथ पैनल भी मौजूद है। वेलकम करूँगी, कार्डियोलॉजिस्ट हैं, इसके साथ साथ जो है बड़ी इस वक्त गहरी नज़र रख रहे हैं, आप इनके डिफरेंट चैनल्स पर इनको सुन भी रहे हैं, कोरोना के हवाले से अवेयरनेस दे रहे हैं, डॉक्टर फवाद फारूक। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब फॉर कमिंग। इसके साथ साथ बिकॉज ऑफिशियल नंबर क्या है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, इस हवाले से ये जानना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो मेडिकल ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट ईस्ट हेल्थ डिपार्टमेंट रैपिड रिस्पांस से इनका ताल्लुक है, मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अली अब्बास। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप डॉक्टर साहब? अच्छा, एंड वन मोर पर्सनालिटी जो पहले भी आई हैं तो उन्होंने बहुत बेहतर तरीके से आपको बताया है कि इस वक्त इस सिचुएशन में किस तरह से आपने अपने आप को कंट्रोल रखना है। एंड प्रोफेसर हैं इन्फेक्शियस डिजीज़ की, मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शोभा लक्ष्मी। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। स्टार्टिंग फ्रॉम यू, आपसे अगर मैं स्टार्ट करूँ, बिकॉज रैपिड रिस्पांस क्या है उस पर भी हम बात करेंगे। जब आप लास्ट टाइम आई थी तब भी आप जब यहाँ पर भी हो रही थी तो कंटिन्यू कॉलिंग थी बिकॉज इतना हैवी नंबर था। डू यू थिंक कि हम कुछ कंट्रोल कर पाए हैं इसको? एब्सोल्युटली नथिंग, No. बिकॉज जो फैसिलिटी हमने फरवरी में स्टार्ट की थी इट वाज 8 बेडेड, यस, फिर हमने उसको 60 बेडेड किया, और अब हमने जो ऑपरेशनल हमारी जो फैसिलिटी है जिसमें मैं काम कर रही हूँ इट्स 100 बेडेड, और 100 बेडेड फैसिलिटी भी हमारे पास ऑलमोस्ट फुल जारी होती है कि हमारे पास बेड्स ही नहीं होते कि हम दूसरे पेशेंट्स को ले मैं सकें। अभी ये रिपोर्ट देख रही थी, एक महीने में 2, अगले में 16, फिर उससे अगले महीने में 70,000। इस तरह से ये मल्टीप्लाई हो रहा है। अच्छा, उसमें मतलब 8 से आप सोचें 40 से 60 एंड नाउ 100 एंड वी कांट कैटर। ये आप ओझा की बात कर रहे मैं हैं? ओझा अपने ओझा इंस्टीट्यूट सेंटर की अपना, बात। हाँ हम मतलब अब हम कैपेसिटी फुल जा रही है, लेकिन उसमें ये है कि हम कैपेसिटी बढ़ाएं भी तो अब तो हमारे अपने हेल्थ केयर वर्कर्स पॉजिटिव हो रहे हैं, तो हॉस्पिटल कैसे चलेगा? आई मीन आपका नर्स पॉजिटिव है, आपका पोस्टर पॉजिटिव है, आपका डॉक्टर पॉजिटिव है, आपका कंसल्टेंट पॉजिटिव है, ज़ाहिर है जो पॉजिटिव है वो जॉब पे तो नहीं आ सकते, तो इन द एंड रनिंग द हॉस्पिटल इज़ नाउ डिफिकल्ट बिकॉज आधे तो स्टाफ ही आपका पॉजिटिव हो जाएगा। और इसके अलावा बहुत सारे लोग डर भी रहे हैं, मैंने ये भी सुना है कि वो लीव्स पर जाना चाहते हैं exactly. बिकॉज वो नहीं इस वक्त प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं। रिजाइन कर देते हैं, मतलब 10 साल से जो प्रैक्टिस कर रहे हैं वो रिजाइन कर देते हैं कि हम नहीं कर सकते। हैट्स ऑफ टू यू, आप तीनों को मैं इस वक्त खड़े होकर अगर सल्यूट करूं तो शायद वो भी कम होगा जिस तरह से आप लोग काम कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, आप रैपिड रिस्पांस इस वक्त और ईस्ट का अगर मैं बात करूं तो डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में बहुत बड़ा नंबर है। स्टार्ट से ही हम सुन रहे हैं कि ईस्ट बहुत ज़्यादा शिकार हो रहा है, ईस्ट बहुत ज़्यादा शिकार हो रहा है, ऐसा ही है? बिल्कुल ऐसा ही है। असल में मैडम रैपिड रिस्पांस बेसिकली जब ये 26 फरवरी को जब पहला केस आया कराची के अंदर, तो उसके बाद गवर्नमेंट यही है, बिल्कुल याहिया जाफरी थे, और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने कुछ इनिशिएटिव्स लिए उस वक्त, और उनमें से कुछ जिसमें टीम्स बनाई गई, जिसमें से कुछ रैपिड रिस्पांस टीम्स थी, कुछ होम सैम्पलिंग टीम्स थी, कंट्रोल रूम्स बने डीएचओ ऑफिसर्स के अंदर, और ये डायरेक्टली डीसी साहब मतलब जो भी डीसी हैं या जो डीएचओज हैं उनके अंडर ये सब वो लीड कर रहे थे इन सारी टीम्स को। उनमें से एक रैपिड रिस्पांस टीम थी। बेसिकली रैपिड रिस्पांस टीम का काम यह है कि जो भी एक्सपायरीज़ होती हैं रिगार्डिंग डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है, अगर उनका एड्रेस डिस्ट्रिक्ट ईस्ट है या सेंट्रल से, तो कंट्रोल सेंटर से या डीसी ऑफिस से डायरेक्टली हमें मैसेज आता है कि जी ये इस तरह से एक्सपायरी हुई है डाउजा और जो भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं या बाकी कहीं भी, तो वी हैव टू रश, और हमें फ़ौरन वहाँ पे पहुँचना होता है, और फ़ौरन जाके, क्योंकि वहाँ पे फैमिली के इमोशन सेंटिमेंट्स, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे होते हैं वहाँ पे मौजूद जो 13-14 दिन से आइसोलेशन के अंदर मौजूद है, जिनके बिल्कुल सर्वाइव नहीं कर पा रहे, ठीक है, और उसके अलावा फैमिली उनसे नहीं मिल पाती, बहुत मुश्किल होता है आइसोलेशन के अंदर। तो उसके बाद जब वो एक्सपायरीज़ होती हैं तो जाहिर सी बात है उनको गवर्नमेंट की जो SOPs हैं उनके बारे में बताना पड़ता है। फिर हम जो भी है एम्बुलेंस और पुलिस मोबाइल्स जो भी उनको सब इंगेज्ड होते हैं उसके अंदर SOPs के अकॉर्डिंगली वो फिर हम शिफ्ट करवाते हैं और ईदी मॉर्चरी के अंदर, और फिर अकॉर्डिंगली फिर वो तदफीन। अच्छा, और इस बाकी हवाले सारी से मेरे कुछ 2-3 कंसर्न है वो मैं आपसे जानूंगी भी, लेकिन ये कि इस वक्त ये भी कहा जा रहा है कि आप डायरेक्टली हॉस्पिटल्स ना जाएं, मेडिकल नंबर्स हैं, हेल्प नंबर्स, आप उन पर कांटेक्ट करें और उसके बाद टीम आएगी। लेकिन मैंने सुना है कि बहुत जगहों पे टीम्स आ भी रही हैं, कुछ मसाइल भी हैं, इसको भी हम डिस्कस करते हैं। लेकिन उससे पहले डॉक्टर साहब, बड़ा मेन कंसर्न है मेरा, मैं गैलप की रिपोर्ट भी देख रही थी, बाकी लोगों ने भी ये कहा
کہ پاکستان میں اس وقت بھی 63% پاکستانی یہ کہتے ہیں کرونا وہ تو ہے ہی نہیں, یہ تو یہودی سازش ہے. یہ جب ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, آئی ایم سوری لیکن میں لوگوں کی بات کر رہی ہوں, زہر کا انجیکشن لگا دیتے ہیں, اس سے بہتر ہے گھر پہ ہی بیٹھے رہو, کمرے میں بند ہو جاؤ, لوگ لاک ارے بھائی سانس گھٹ جائے گا, لنگس خراب ہو جائیں گے. یہ ایڈ لینا چاہ رہے ہیں دوسرے ملکوں سے حکومت, اسی لیے چاہ رہی ہے کہ لوگوں کا نمبر بڑھے اور ہمیں پیسے زیادہ ملے. یہ اس طرح کی خبریں جب آتی ہیں اور اس پہ ہماری ہیلتھ منسٹر جو ہیں وہ لوگوں کو یہ کہتی ہیں کہ یہ تو ایلینز ہیں, ان کو تو سمجھ ہی نہیں آ رہا کچھ, تو کیا کریں ہم, کہاں جائیں؟ اصل میں رائٹ فرام دا بگننگ بہت زیادہ کنفیوژن اس والے سے کہ گورنمنٹ کی سطح پہ بھی پالیسیز جو ہیں نا وہ اسکیٹرڈ رہیں, یونیفارم پالیسیز نہیں رہیں. رائٹ. پھر کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ ایک دم سے کچھ چیز آپ بالکل بند کر رہے ہیں, پھر کھول رہے ہیں. پھر ایک ہمارے یہاں کبھی بھی ہیلتھ پہ گورنمنٹ کی اتنی توجہ رہی نہیں ہے. اچانک سے لوگوں نے دیکھا یہ کون سا ایسا مسئلہ آ گیا جس کے لیے حکومت اتنی پریشان ہے کہ اس کے لیے اسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹو میجرز کیے جا رہے ہیں اور کیے جا رہے ہیں. باقی بھی تو مرض ہیں, اس کے لیے تو کبھی کچھ نہیں کیا. وہ اندازہ نہیں تھا کہ جو آج آپ دیکھ رہے ہیں, یہ 1-1.5 مہینے پہلے سب کو پتا تھا کہ اگر ہم نے پراپر احتیاط نہیں کی تو یہ اسی طرح ملٹیپلائی ہوگا, کیونکہ یہ بہت زیادہ کنٹیجیس, ایک سے دوسرے میں لگنے کی اس میں صلاحیت بہت زیادہ تھی, اور اس میں انٹرسٹ ہر آدمی کا ہے. اگر میں, کیونکہ مجھے پتا ہے میں خود پرسنلی کتنی احتیاط کر دوں, اگر کمیونٹی نے ایز ہول احتیاط نہیں کی تو یہ میرے تک پہنچ جائے گا, کسی نہ کسی طرح پہنچ جائے گا. اور اب وہ سٹیج شروع ہو گیا ہے کہ آپ کئی لوگوں کو سن رہے ہوں گے کہ ہم نے تو تمام چیزیں کی احتیاط کی, سب کچھ کیا. میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے اپنے گھر کے دروازے سے باہر نہیں جھانکا اور ان کے گھر میں سب لوگ جو ہے وہ پازیٹیو ہو گئے. کیونکہ آپ کس حد تک اپنے آپ کو آئسولیٹ کر رہے ہیں, کسی نہ کسی ذریعے میں آپ کا کسی نہ کسی سے کانٹیکٹ ہونا ہے. اور یہ یاد رکھیے لاک ڈاؤن یا پریونٹیو میجرز جو بھی کہے جا رہے تھے یہ ختم نہیں کر سکتے. یہ کیا کرتے ہیں کہ اس کی سپیڈ کو سلو کرتے ہیں. جب سپیڈ سلو رہے گی تو آپ کو ان کو مریضوں کو کیٹر کرنا آسان ہو جائے گا. اچھا ایک اور چیز میں اس وقت شبہ آپ سے بھی جاننا چاہوں گی ڈاکٹر صاحبہ کہ اس وقت جو لاک ڈاؤن کی بات کی جا رہی ہے, شروع میں بھی ہم یہ سن رہے تھے کہ لاک ڈاؤن اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ میڈیکل فیسلٹیز پرووائڈ کرنے کے لیے حکومت خود کو پریپیئر کر سکے اور یہ ساری چیزیں ہو جائیں. تو اب ایز اے میڈیکل ہیلپ اور جس طرح سے آپ ابھی ذکر کری تھی, ڈو یو تھنک کہ اس وقت لاک ڈاؤن از دا بیسٹ اسٹریٹجی؟ کیونکہ ہم نیوزی لینڈ کو یا باقی ممالک کو دیکھیں, انہوں نے بھی یہی کیا اپنے لوگوں کو بچانے کے. اچھا دیکھیں اس وقت آئی ڈونٹ نو کہ لاک ڈاؤن کتنا افیکٹو ہوگا, بیکاز اٹس ایوری کارنر, ہر شہر میں ہر جگہ آپ کے لوگ ہیں جو کہ پازیٹیو ہیں, اور وہ ایسے ہیں وہ نہ تو ٹیسٹنگ کریں نہ پریکاشنز کریں. تو اگر آپ ایبسولوٹ لاک ڈاؤن بھی کر دیں گے بالکل کہ لوگ گھر سے باہر نہ, کرفیو لگا دیں, اس کے بھی ایفیکٹس آپ کو ابھی نہیں نظر آئیں گے, اس کے ایفیکٹس آپ کو 2 ویکس کے بعد نظر آئیں گے. سو نمبر ول اسٹارٹ گوئنگ ڈاؤن آفٹر 2 ویکس. اور اگر یہی شروع میں جب سندھ گورنمنٹ نے لاک ڈاؤن کیا تھا تو آپ اگر فگرز دیکھیں تو وہ کیسز جو ہے وہ ہمارے اسٹیٹک تھے, مطلب ہم ایک ایسے فیز میں پہنچ رہے تھے جس میں ہمیں نہ زیادہ, مطلب پر ڈے ہمارے پاس جتنے نمبرز ہوتے تھے وہ مطلب اسٹیٹک تھے, ایک پلیٹو تھا. اب جب سے لاک ڈاؤن سیز ہوا تو ہمارے کیسز جو ہیں ایکسپونینشلی بڑھتے جا رہے ہیں, کیونکہ اگر ایک پازیٹیو ہوتا ہے نا وہ 2 سے 3 لوگوں کو افیکٹ کرتا ہے. تو اس میں مطلب اس کا اس ڈیزیز کا جو اٹیک ریٹ ہے وہ دوسری ڈیزیز سے بہت زیادہ ہے. تو اس وقت اگر آپ لاک ڈاؤن بھی کریں گے تو مطلب آپ پریڈکٹ نہیں کر سکتے کہ آپ کو کتنا ٹائم لگ جائے گا, کتنا فائدہ ہوگا, بیکاز کہ آپ کے مطلب شاید میں نیگیٹو ہوں لیکن میرے گھر میں 2 لوگ ہوں جو کہ پازیٹیو ہوں, اور پھر میں اگر ساتھ میں ان کے ساتھ گھر میں ہی رہوں تو شاید مجھے بھی لگ جائے. سو دس از واٹ ول ہیپن کہ آپ کی لوکل ٹرانسمیشن بہت بہت زیادہ ہو گئی ہے, آگ کی طرح پھیل رہی ہے. اگر ہم یہ کہیں تو آپ مطلب 2 ہفتے اگر اسٹرکٹ لاک ڈاؤن بھی کریں تو اس کے ایفیکٹس آپ 2 ہفتے سے پہلے نہیں دیکھ سکتے. اوکے رائٹ. اچھا ڈاکٹر علی, بیکاز آپ اس وقت گورنمنٹ سے آپ لوگ کنیکٹڈ ہیں, مجھے یہ بتائیے کہ یہ لوگ ہاسپٹل جاتے ہوئے بھی ڈر رہے ہیں, ایون اگر ان کو سمٹمس بھی آ رہے ہیں تو وہ رپورٹ نہیں کر پا رہے. تو کیا آپ لوگوں نے کوئی سینٹر قائم کیا ہے, کوئی میڈیکل ہیلپ نمبر ہے جس پر لوگ کال کریں, اور کس طرح کے سمٹمس ہوں تب آپ جو ہے اس نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہوا کہ جب
मैंने जिस तरह बताया कि जब ये इनिशिएटिव्स लिए गए गवर्नमेंट की तरफ से, तो एक 1166 के जिसके हमारे कॉलर ट्यून पे भी अक्सर हम सुन रहे होते हैं कि कोई भी अगर आपको इस तरह की खांसी, नज़ला या बुखार और उसके अलावा सांस लेने में तकलीफ़, इस तरह की कोई भी आपको सिम्टम्स आ रहे हैं, तो आप फ़ौरन जो है 1166 पे कॉल करके रब्ता कर सकते हैं। 1166 पे कॉल रिसीव होती है इस नंबर पे? बिल्कुल होती है। अच्छा, ओके। और इसी तरह इसी के थ्रू आज तक जो भी हम गवर्नमेंट जो भी सारा सेटअप चला रही है वो बिल्कुल इसी तरह से चला रही है। और मैं अभी कॉल मिलवाऊँ 1166? हाँ बिल्कुल आप मिलवा बस सकते ठीक हैं। है, आप कॉल मिलाइए, हम बात करते हैं, देखते हैं कैसा रिस्पांस बिल्कुल मिल रहा ऐसा ही है। है। आई एम सॉरी, लेकिन इस पर क्या No, it's करें, okay. आवाम इतनी परेशान होगी। एंड मुझे ये पता है कि गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारे लोगों को सपोर्ट भी किया जा रहा है, शायद कहीं ना कहीं चीज़ें आगे पीछे भी हो रही हूँ। अच्छा, जब कोई आपको कॉल करता है तो आप लोग उनसे बेसिक सिम्टम्स पूछते हैं कि हैं या नहीं है बिल्कुल सिम्टम्स? ऐसा ही है कि हम वो जो भी उनकी इनिशियल कंप्लेंट्स होती हैं हम उनको बिल्कुल सुनते हैं। वहाँ पे जो भी कंट्रोल रूम्स में जो भी लोग वहाँ बैठे हुए हैं, डॉक्टर्स हैं वहाँ पे मौजूद, पैरामेडिक्स वहाँ मौजूद हैं, और जो भी कॉल रिसीव करते हैं वो बिल्कुल उनकी बात सुनते हैं, चाहे वो रिगार्डिंग सिर्फ उनके सिम्टम्स हों या उनको कहीं पेशेंट को शिफ्ट करवाना हो, इफ़ दे नीड अ बेड इन अ हॉस्पिटल, ठीक है, तो वी आर देयर फॉर देम। अभी अवेलेबल हैं बेड्स? हमने तो सुना है सर, सबने नहीं, हॉस्पिटल के बाहर लगा दिया कि नो बेड्स अवेलेबल। बिल्कुल मैं यही आपको बताना चाहता कि बेड्स इस वक्त बिल्कुल अवेलेबल नहीं है। जैसे डॉक्टर शोभा ने कहा कि कोई बेड इस वक्त अवेलेबल नहीं है। होता ये है कि जिस तरह प्राइवेट हॉस्पिटल में 8 अगर बेड इमरजेंसी के अंदर मौजूद हैं वेटिंग पे, तो दे आर वेटिंग के कोई आईसीयू में एक्सपायरी होती है तो वेटिंग वाला पेशेंट इमरजेंसी से आईसीयू में जाएगा। एंड दिस इज़ व्हाट इज़ रैपिड रिस्पॉन्स इज़। उसकी वजह यह है कि यही हमारा रैपिड रिस्पांस होता है कि हम जान एक तरह से बचाते हैं कि अगर हम कोई एक्सपायरी हमने फ़ौरन रश करके डील करनी है, उसको वहाँ से निकालना है, हमें ईदी भिजवाना है, ताकि एक जो एक पेशेंट जो मौजूद है जो लड़ रहा है कोरोना से इमरजेंसी में, उसको एक बेड मिले आईसीयू के अंदर ताकि वो ट्रीट हो सके, वो जो है वो ट्रीट हो सके। ओके, सो डॉक्टर साहब मैं फिर, क्योंकि मुझे डॉक्टर साहब से भी बात करनी है, आप भी यही कह रही हैं कि इस वक्त बेड्स अवेलेबल नहीं देखिए है? बेड्स की कैपेसिटी भी बढ़ा रहे हैं हम लोग, ऐसा नहीं है। हमारा ईआर फुल जा रहा है, बेड्स की कैपेसिटी एवरीडे वी आर रिक्रूटिंग स्टाफ, हम बेड्स की कैपेसिटी बढ़ाएं। इशू ये है कि आप कितना, मतलब इस वक्त मेरे हॉस्पिटल में जो स्टाफ है, अच्छा। जो है जो अवेलेबल है, वो 100 पेशेंट्स को भी बहुत मुश्किल से डील कर सक रहा है। अच्छा। इस वक्त मैं 1000 बेड्स नहीं कर सकती बिकॉज मेरे पास स्टाफ ही नहीं है। मेरे पास आपने बेड पे मरीज डाल दिया फिर, लेकिन उसको मॉनिटर कौन करने के लिए करेगा? नहीं है, उसको कोई देखने के लिए नहीं है, डॉक्टर नहीं है उसको ट्रीट करने के लिए, तो फिर बेड का मकसद सिर्फ बेड नहीं होता कि आपने अस्पताल में बेड डाल दिया। बेड का मतलब ये है कि उस पर ऑक्सीजन है या नहीं है, उसकी केयर करने वाला नर्सिंग स्टाफ है या नहीं है, उसे ट्रीट करने वाला फिजिशियन है या नहीं, उसे मॉनिटर करने वाला एक जूनियर डॉक्टर है या नहीं, वेंटिलेटर चलाने वाला आईसीयू टेक्नीशियन या रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट है या नहीं है। सो आई मीन लोगों की नज़र में ये है कि बेड इज नॉट लाइक अ बेड एट होम। हॉस्पिटल बेड के साथ ये पूरा पैकेज आप उनको दे रहे होते हैं। और अभी जो आपने 1188 पर कहा था, 1166 पे, उस पे मेरा अभी मुझे बताया जा रहा है कि कॉल किया है तो एक रिकॉर्डिंग चली और उसके बाद कॉल पिक हुई और उन्होंने डिस्कनेक्ट कर दिया। ठीक है, आप दोबारा मिलाइए मे बी, ताकि हम जो है, देखिए इस वक्त मैं यहाँ बिल्कुल ये जताने के लिए नहीं बैठी कि ये सही है और ये गलत है। इस वक्त हम रास्ते ढूंढ रहे हैं कि किसी तरह से आवाम भी समझ सके और ये आवाम और गवर्नमेंट के बीच की ये जो आइस है ये ब्रेक हो सके ना, दैट इज़ रियली इंपॉर्टेंट। डॉक्टर साहब, गर्मी बहुत ज़्यादा है इस वक्त, स्पेशली कराची में, बाकी हिस्सों में भी। हमारे हर गर्मी में भी गर्मी का बुखार, नज़ला ज़ुकाम होता है, जैसे सर्दी का बुखार है इस तरह गर्मी का भी होता है। अब मुझे हल्की सी भी खांसी हो जाती है तो सब कहते हैं इसको कोरोना हो गया है। ये अब किस तरह से आइडेंटिफाई किया जाए कि जी मैं कोरोना के सिम्टम में हूँ या मैं मौसम के बुखार के सिम्टम में हूँ? देखिए इम्पॉर्टेंट तो टेस्टिंग है, उसके बगैर ये चीज़ कोई भी 100% श्योरिटी से नहीं कह सकता कि ये जर्नल है। और ये अब आजकल ऐसा हो रहा है कि लोग अपने तौर पे कॉल करके, यानी उनकी ख्वाहिश यही होती है कि उनको ये कहा जाए कि आपको कुछ नहीं है, आप टेस्ट वेस्ट ना कराएं। हालांकि टेस्ट कराना इसके लिए ज़रूरी होता है। देखें आजकल सस्पेशन, चूँकि एक चीज़ पेंडेमिक की सूरत में मौजूद है, तो उस नौइयत का कोई भी सिम्टम होगा आपको, तो पहला स्टेप यही होगा कि उस चीज़ को एक्सक्लूड किया जाए जो बहुत कॉमन है। ठीक है, तो टेस्ट इंपॉर्टेंट है। टेस्ट इंपॉर्टेंट, उसकी वजह है टेस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है। आप किसी अस्पताल जाते हैं तो आपको 2 सेपरेट एंटिटीज़ में रखना होगा ना। अगर आप कोरोना नेगेटिव हैं तो आप एक सेपरेट केयर में जाएंगे, और कोरोना पॉजिटिव हैं तो क्योंकि आप पॉजिटिव हैं और आपको नेगेटिव वालों के साथ कर दिया तो आप वहाँ के स्टाफ को इन्फेक्ट करेंगे, वहाँ के मरीजों को इन्फेक्ट करेंगे। तो ये जो एक मिथ बनी हुई है ना कि हम जाते हैं किसी और वजह से और हमें कोरोना बना देते हैं,
कोरोना बनाते नहीं हैं। आप में ज़रा सी भी ऐसी कोई चीज़ नज़र आ गई जिससे ये शुबा हो सकता है कि आपको कोरोना हो सकता है, तो हर हॉस्पिटल चाहे वो गवर्नमेंट है या प्राइवेट है, वो ईआर में आपको एक सेपरेट उसमें रख के टेस्ट करेगा। अच्छा, टेस्ट का इशू ये है कि पीसीआर टेस्ट थोड़ा देर से आता है। ऐसा टेस्ट नहीं है कि फौरन वहीं पे हो जाए। आपको कभी मेरा ख्याल है 24 घंटे इस तरह भी और इससे भी ज़्यादा लगते हैं, तो उस दौरान आप एक सस्पेक्टेड केस रहते हैं। ये एक लोगों ने बनाया हुआ है, कोरोना बना देते हैं। दूसरी चीज जो आप बात कर रही थी, बड़ा अच्छा, तो डॉक्टर साहब एक मिनट, इसको सिर्फ मैं ये कह रही हूँ कि अगर आप ये कह रहे हैं कि आपको नज़ला, जुकाम, बुखार के सिम्टम्स हैं तो आप खुद को आइसोलेट करें, दो चीजें इसमें टेस्ट हैं। करा जी, लें। जी, बिल्कुल। अगर पॉजिटिव है तो फिर आपने जो भी प्रोसेस है उसको आपने फॉलो करना है, और अगर नेगेटिव है तो इंशाल्लाह ये वायरल है, ये ठीक हो जाएगा। मैं ब्रेक ले लूँ, फिर आप सेकंड क्वेश्चन का भी आंसर करें। मैं ऐड करना चाहूँगी कि कोरोना की जो सिम्टम्स या जो फर्टिलिटी है जिससे लोगों की डेथ होती है, वो उन लोगों में ज़्यादा देखी गई है जिनको या तो डायबिटीज़ हो या एज ब्रेक के बाद आऊँ फिर डिस्कस करें हम इसको, ताकि लोग प्रॉपर्ली इसको सुन सके। आई एम सॉरी क्योंकि टाइम हो गया ब्रेक का, सो ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आपको फिर ज्वाइन करेंगे जी उठा पाकिस्तान। वंस अगेन वेलकम बैक जी उठा पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है आज का प्रोग्राम, जो एक्सपर्ट मौजूद हैं आप इनको सुने। कोरोना के हवाले से जो भी फैक्ट्स हैं, जो भी हकीकत है, देखिए ये अफवाह है, ये यहूदी साजिश है, जो भी है एहतियात ज़रूरी है, बस एहतियात कर लें ख़ुद को बचाने के लिए, अपने प्यारों को बचाने के लिए। अच्छा, ये जो अफवाहें गर्दिश कर रही हैं ये तो एक तरफ, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिसको समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है। मेरे साथ पैनल मौजूद है। मैं डॉक्टर शोभा आपसे जानना चाहूँगी, अभी हम ब्रेक पर जाने से पहले कुछ और मिथ्स हैं जो हम और भी डिस्कस करेंगे। अभी आप कह रही थी कि बहुत ज़्यादा लोग जो इसकी वजह से डायरेक्टली जिनको शिकार हो सकते हैं, तो आपने कुछ पेशेंट्स का जिक्र किया था, वो प्लीज़ बता दीजिए। तो देखिए, कोरोना की जो फर्टिलिटी है ये सीवियर कोरोना, ये बहुत शिद्दत से उनको इफेक्ट करता है जिनको कोई पहले से बीमारी हो। ठीक है। जैसे जैसे जिनका गुर्दे हो चुके हैं और जो डायलिसिस पे हो, डायबिटीज़ जिनको हो, दिल का जिनको आर्जा लाहक हो, या जिनका लिवर फेलियर जिसे हम कहते हैं, जिगर काम नहीं करता, या जिनको ऐसी कोई बीमारी हो जिसमें उनकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत की कमी हो। ठीक है। और 60 से जो ऊपर उम्र के अफराद हैं, जो बुज़ुर्ग अफराद हैं, उनमें ये बहुत शिद्दत से इफ़ेक्ट करता है, और उनमें ज़्यादातर डेथ भी वाक़ई हो जाती है। ओके। यंग लोग क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम बेहतर होता है, उनमें एक तो इतनी इसकी अलामतें ज़ाहिर नहीं होती, वो बिल्कुल सिंपल बुखार, नज़ला, खांसी के साथ प्रेजेंट करता है, और वो लोग रिकवर भी हो जाते हैं, मतलब हफ्ता 10 दिन 15 दिन में वो इस चीज़ से निकल आते हैं, वो बेहतर हो जाते हैं। तो ऐसे अफराद जिनमें ये सारी जो मैंने चीज़ें बताई हैं और उनकी कोई किसी भी वजह से उनका इम्यून सिस्टम सही काम नहीं कर रहा, और जो एल्डरली हैं, जो 60 से ऊपर हैं, उनको एक्स्ट्रा केयर करनी चाहिए। ठीक है। और जो उनके साथ रहते हैं उनके घर वालों को भी एक्स्ट्रा केयर करनी चाहिए। राइट। कि आप तो कोरोना बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन आपके जो बुजुर्ग हैं वो नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे। तो डॉक्टर साहब ये बताएं कि एक शख्स जिसको सिम्टम ज़ाहिर होते हैं, जिसका जिक्र अभी डॉक्टर साहब भी कर रहे थे कि नज़ला, ज़ुकाम, बुखार है, लेकिन वो टेस्ट के लिए भी नहीं जा रहा, उसको ये पता है मैं घर में तो बच जाऊँगा, वहाँ जाऊँगा तो फिर तो मैं वापस ही नहीं आऊँगा, ये वाला एक खौफ है। अब आप कमरे में बंद है, बिकॉज इसमें अक्सर आपका जो सांस है वो उखड़ने लग जाता है, ये आपके लंग्स को अफेक्ट करता है। तो एक शख्स जो कोरोना पॉजिटिव हो गया है, उसने अपने आप को घर में आइसोलेट किया हुआ है, उसकी कंडीशन स्टेबल नहीं हो रही, तो ये कितना नुकसान पहुंचा सकता है, जानलेवा भी हो सकता है, और ये आपके लंग्स को भी अफेक्ट करता है। देखिए, अगर माइल्ड सिस्टम, इसको हम कहते हैं कि सिम्टम्स बेस्ड कैटेगराइजेशन, उसमें अगर माइल्ड सिम्टम्स है, जैसे मौसमी बुखार है, जो हल्का सा बुखार है और माइल्ड सी खांसी है, आपको सांस लेने में तकलीफ नहीं हो रही, तो ऐसे अफराद घर पे ही रहें, बेहतर है। और अगर वो टेस्ट नहीं भी करा रहे तो इट्स फाइन, वो घर में अपने आप को मतलब आइसोलेट करें, मैनेज हो सकता है। सिंपल आपने जो है वो अपना पानी का इस्तेमाल सही तरीके से करना है, गर्म पानी या गर्म लिक्विड्स, हॉट लिक्विड्स दे दें ताकि सूदिंग हो। पैरासीटामोल एक सेफ ड्रग है बुखार के लिए, वो ले सकते हैं। एक एंटी एलर्जिक लिख सकते हैं, लेकिन इसके अलावा और कोई मेडिकेशन इसमें इफेक्टिव नहीं होती। तो खुदारा अपनी तरफ से कोई मेडिकेशन या एंटीबायोटिक या एजिथ्रोमाइसिन एक ड्रग है जो कि बस अब लोग लेते जा रहे हैं, इट्स एन एंटीबायोटिक। और उसके भी एडवर्स इवेंट्स हैं, दिल की धड़कन उसमें बेतरतीब हो सकती है, और बहुत सारे लोगों की डेथ हुई है जब उन्होंने मलेरिया की दवा और एजिथ्रोमाइसिन साथ खा ली है। उसकी वजह से उनकी जो है वो कार्डिक एरिथमियाज हम उनको कहते हैं, उनकी वजह से डेथ हुई है।
फिर एक वो केस आते हैं जिसमें सिवियरिटी, जिसमें सांस उखड़ना शुरू हो जाती है I'm sorry, सांस उखड़ना शुरू हो जाती है, जिसमें आपकी जो है खांसी बहुत ज़्यादा हो रही होती है और जिसमें आपका बुखार सही नहीं हो रहा, जैसे 102 103 है, और वो उस सूरत हाल में आपने डॉक्टर के पास जाना है, एमरजेंसी में जहाँ है वहाँ डॉक्टर आपको एग्जामिन करेगा। मेजॉरिटी केसेस हम इमरजेंसी से भी घर के भेज देते हैं कि आपको मॉडरेट डिजीज है, आपको एडमिशन की ज़रूरत नहीं है। ओके, सिर्फ सिवियर केसेस हॉस्पिटल में एडमिशन की जाती है वो जिनको असिस्टेड ऑक्सीजन, जिसका मतलब है कि वो ऑक्सीजन, उनके लंग्स में ऑक्सीजन की सप्लाई सही नहीं है और हमें उनको ऑक्सीजन देनी है। ठीक है। हाँ, या फिर कोई ऐसी कोई चीज़ है जिसकी मैनेजमेंट हॉस्पिटल में करना ज़रूरी है, वो पेशेंट सिर्फ हॉस्पिटल में एडमिट होने चाहिए। राइट। अच्छा, सम टाइम यू ओनली रिक्वायर्ड ऑक्सीजन, ऐसा नहीं है? क्योंकि हमारे यहाँ जब डॉक्टर साहब ऑक्सीजन की बात की जाती है तो लगता है कि बस जी वेंट पर जाएंगे, और जो वेंट पर जाता है वो वापस ही नहीं आता, वो वेंट से फिर उसकी डेथ हो जाती है। एक्चुअली 2-3 स्टेप्स हैं। इनिशियली सिर्फ ऑक्सीजन, और इसके लिए पहले भी बताया गया था, जो आजकल बड़ा मुश्किल हो गया उसको ढूंढना, पल्स ऑक्सीमीटर महंगा बहुत हो गया है और मिलना भी दुश्वार हो गया है, क्योंकि ये बताया गया कि घर पे जब आप हैं तो एक पल्स ऑक्सीमीटर, एक आला होता है, ठीक है, जो आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की एक मकदार रफली कैलकुलेट कर रहा होता है। राइट। तो उसमें रफली, जैसे इनिशियली आपने किसी को माइल्ड या मॉडरेट सिम्टम के साथ ये कहा है कि वो घर पे रहे, लेकिन खुदा न खास्ता घर पे रहते हुए उसको ये महसूस होता है कि उसकी सांस थोड़ी ज़्यादा तेज़ चल रही है, चलने फिरने में सांस हो रही है। अच्छा, ये सांस चलने फिरने में होना या थोड़ा सांस चलना ये वक्ती भी हो सकता है, थोड़ी देर के लिए आपकी धड़कन, और ऐसा भी हो सकता है कि उस कोरोना ने आपके फेफड़ों को इतना मुतासर कर दिया है कि आप प्रॉपर्ली सांस नहीं ले पा रहे। तो उसका अंदाज़ा वो पल्स ऑक्सीमीटर बता देता है कि वो एक ख़ास लिमिट से 90% है। वैसे तो आइडली 95% से ऊपर आपकी ऑक्सीजन होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन 90 to 95 चलें आप बॉर्डर हैं, 90 से कम आपकी आ रही है और मुस्तकिल रह रही है, क्योंकि इसमें कई ऐसे मरीज देखे गए हैं जिनको बज़ाहिर बहुत ज़्यादा अलामतें नहीं थी, लेकिन जब उनके एक्सरे किए गए हैं तो उसमें इस हद तक डिजीज़ फैली हुई थी कि अगले फिर चंद घंटों में ही इतनी वो शिद्दत इख्तियार कर गई चीज़ कि वो उसको मैनेज करना मुश्किल अच्छा, मैं हो किसी गया। को जानती हूँ वो भी ये यूज कर रहे हैं और 85 हो गई थी, 85 is और उन्होंने कहा dangerous। नहीं हॉस्पिटल नहीं जाना। नहीं, अब नहीं, ये नहीं, This is wrong. अगर This is 92 से कम है, जी बिल्कुल 92 से कम है तो तो 85 आप is risky ना हॉस्पिटल फिर? हॉस्पिटल 81 बहुत जाए। risky है। हाँ, एक और तरीका है, अगर किसी को पल्स ऑक्सीमीटर नहीं भी मिल रहा ना, तो वो अपने 1 मिनट पे जितनी ब्रेथ्स ले रहा है, हम जो नॉर्मली हम 16 से 20 ब्रेथ्स ले रहे होते हैं ओके, 1 मिनट में। 1 मिनट में 16 से 20। 20। ओके, 20। नॉर्मल, जिसमें आपको फील नहीं हो रहा नॉर्मल, होता, जैसे exertion आई एम रिलैक्स्ड, मैं एंग्शियस नहीं हूँ, मैं ठीक हूँ, तो मेरी जो ब्रेथ होगी पर मिनट होंगी वो 16 to 20 होगी। ठीक है, लेकिन अगर ये 25 to 30 को क्रॉस करती है, इसका मतलब दिस इज डेंजरस। ओके, अगर 30 को, अगर किसी को पल्स ऑक्सीमीटर नहीं, मतलब होना तो चाहिए हर किसी के पास, बट इट्स नॉट अवेलेबल, अगर किसी की 30 से ऊपर हो रही है, 30 से रेस्पिरेटरी रेट ज़्यादा जा रहा है, फिर भी उसको हॉस्पिटल जाना चाहिए। ओके, राइट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी प्लीज़ बता दीजिए, जिस तरह मैं हूँ, आप लोग हैं, हम लोग घर से बाहर जाते हैं, अपना काम करना है, मास्क इम्पॉर्टेंट है, सोशल डिस्टेंसिंग इम्पॉर्टेंट है, सैनिटाइज करना ज़रूरी है, लेकिन कुछ ख़ास मतलब ये मेजर्स आपको हर किसी को लेने हैं, प्रिकॉशनरी मेजर, जिसमें कह रहे हैं कि स्टीम लेनी चाहिए या कुछ इम्यूनिटी को बेहतर करने के लिए कुछ ख़ास चीज़ हैं, तो मैं आपसे भी पूछूंगी और डॉक्टर साहब आपसे भी पूछूंगी कि हर शख्स इनको अपनाए ताकि वो अपने आप को बेहतर रख सके। देखिए, अब जो स्टेज है वो यही है, जैसे अब जिस तरह फैल गया है, इसमें रफली हर आदमी तक ये पहुंचेगा। अच्छा, हर शख्स इसका जाहिर सी शिकार बात, हो आप देख सकता रहे हैं ना है। कि किस तरह से रैम्पेंट वे में हर जगह पहुंचा है। पूरी अब पूरी फैमिलीज हो गई अब हैं। आप ये सोचें कि आप तक पहुंचेगा तो आप किस हद तक तैयार हो इसको डील करने के लिए, और वो यही है कि आप ये जो लॉकडाउन या स्टिल इसकी इम्पोर्टेंस है, क्योंकि इसमें ये भी शामिल है कि अब आपने अपने आप को खुला छोड़ दिया कि आना तो है ही, अब पता नहीं आप एक की जगह 10 वायरस से इन्फेक्ट हो, भाई आपसे इनसे भी कांटेक्ट में लिया, फलां से भी लिया, फलां से भी लिया, तो ये वायरल लोड भी इंपॉर्टेंट है कि आपने अपने आप को कितनी मिकदार के वायरस से इन्फेक्ट किया, और आपकी इम्यूनिटी लेवल, अच्छा इम्यूनिटी लेवल दोनों तरह से होता है, परसिस्टेंट भी और ट्रांजिएंट भी, यानी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप लाइफ लॉन्ग कर रहे होते तो आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इवन वक्ती भी आप कर रहे हो तो उसके असरात इम्यूनिटी पर होते हैं। ठीक है, तो इस वक्त सर्टली वो चीज़ें तो आप अब नेबल बदल नहीं कर सकते जो लॉन्ग टर्म करनी थी, लेकिन शॉर्ट टर्म तो की जा सकती ठीक है, है। उसमें तो क्या है? अपने आप को नींद प्रॉपर हो, ओके,
ایون یہ فیل، امید کی فیل کہ جو کچھ بھی ہے میں اس سے ڈیل کر لوں گا، خوف کی فیل آپ کی امیونٹی مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے بڑے قابل احترام شخصیت ہیں، انہوں نے کہا سوئیں زیادہ، جب آپ سوتے ہیں تو یہ وائرس بھی سوتا رہتا ہے، اور جب آپ اس وائرس سے مر جاتے ہیں تو یہ بھی آپ کے ساتھ مر جاتا ہے. یار خدا کے واسطے مطلب سونا زیادہ نہیں ہے، سونا حساب سے ہے، اور حساب بھی یہ کہ آپ کا ایک پرٹیکولر روٹین ہونا چاہیے کہ آپ رات کو 11 سے صبح 5 بجے تک سوتے ہیں، تو یہ اب روٹین، اب ایسا نہیں ہے کہ کبھی 2 بجے سو رہے ہیں، رات کو سو ہی نہیں رہے. رات کی نیند جو ہے وہ امیونٹی ڈیولپ کرتی ہے، 6 سے 8 گھنٹے آپ کو رات کی نیند پراپر لینی چاہیے. اسٹیم لینی ہے ڈاکٹر صاحب؟ اسٹیم دیکھیں منحصر ہے، اسٹیم کوئی امیونٹی کو بڑھاتی یا گھٹاتی نہیں ہے، اس میں نہیں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اور دوسری جو ہلکے درجے کی کوئی چیز ہو رہی ہے جس سے، اور ایسا ہوتا ہے کبھی کبھار کوئی ایسی چیز کھا لیں ہلکی سی گلے میں خراش آ جاتی ہے، اب وہ ایک شبہ شروع ہو جاتا ہے کہ یہ کورونا تو نہیں ہو گیا، اور وہ سرٹلی اسٹیم لیتے ہی بالکل ٹھیک ہو گئے، تو یہ ایک انڈائریکٹ ٹیسٹنگ ہو گئی کہ یہ وقتی خراش تھی جو اسٹیم سے ٹھیک ہو گئی. اسٹیم سے ٹھیک ہو گئی، رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ آپ بھی کچھ پوائنٹس اس حوالے سے بتا دیں گے کہ سیفٹی پریکاشنری میجرز کیا لینے ہیں؟ ہاں دیکھیے، ماسک کا استعمال تو بہت ضروری ہے. اگر مجھے کرونا ہے اور میں ماسک پہن رہی ہوں اور سامنے والوں کو نہیں ہے لیکن وہ بھی ماسک پہن رہا ہے، تو رسک آف جو ٹرانسمیشن آف ڈیزیز ہے نا وہ 1.5% ہو جاتا ہے. اوکے. ہاں لیکن اگر سامنے والا کرونا پازیٹیو ہے اور ماسک نہیں پہن رہا اور میں نے پہنا ہوا ہے تو رسک آف ٹرانسمیشن 5% ہو جاتا ہے. لیکن اگر دونوں ماسک نہیں پہن رہے تو پھر رسک بہت ہی بڑھ جاتا ہے. تو اس لیے ماسک تو از ڈیفینیٹلی، بیکاز یہ ڈراپلیٹ انفیکشن ہے کہ آپ 3 فیٹ کے اگر ڈسٹینس پہ ہوتے ہیں اور کسی کو کرونا ہے تو آپ اس کو کھانستے یا چھینکتے ہوئے دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو 2 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں اور لوگ بالکل نہیں فالو کرتے. سوشل ڈسٹینسنگ، اگر آپ سپر مارکیٹ میں جائیں، لوگ نے باہر اندر تو وہ کم لوگ چھوڑے ہوتے ہیں لیکن باہر لمبی سی لائن ہوتی ہے جس میں کوئی سوشل ڈسٹینسنگ نہیں ہوتی ہے. لوگ ایسے ایک دوسرے کو دھکے دے رہے ہوتے ہیں، بلکہ وہ جو ان کو کم نمبر میں اندر جانے دے رہا ہوتا ہے اس کو بھی ڈانٹ رہے ہوتے ہیں کہ تم ہمیں روک کیوں رہے ہو. اور اب یہ جو گیجٹ پکڑا ہوا ہے ٹیمپریچر کے لیے، وہ بھی میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی، ان کی مرضی ہے، جس کے جو پسند آتا ہے اس کے فورہیڈ پہ رکھ دیتے ہیں، جو نہیں پسند آتا وہ کوئی سائڈ سے نکل رہا ہے، کوئی ادھر سے نکلا ہے، مطلب آرٹ ہے یہ بھی ہمارا. اور بینک اگر آپ جا رہے ہیں، بینک جا رہے ہیں تو اس میں بھی آپ کو یہی کوئی سوشل ڈسٹینسنگ نہیں. تو دیکھیے اٹس اے نیشنز ریسپانسبلٹی، ہر کسی کی ذمہ داری ہے. یہ کوئی گورنمنٹ آ کے یا کوئی ڈنڈا لے کے مجھے نہیں سکھائے گا. مجھے پتہ ہے کہ میری مطلب ایک پینڈیمک ہے، ایک ڈیزیز ہے، اس سے مجھے بھی اپنے آپ کو بھی بچانا ہے اور دوسروں کو بھی بیمار نہیں کرنے. ٹھیک ہے. اچھا کیونکہ ڈاکٹر صاحبہ کو جانا ہے تو میں بس ایک کوشچن، تاکہ پلیز ڈاکٹر صاحبہ یہ بات کہیں گی، اب میں یہ جملہ بار بار نہیں کہنا چاہتی بیکاز یہ وہ لوگ ہیں جن کو تو تمغے ملنے چاہیے اس وقت. ڈاکٹر صاحبہ پلیز یہ بتا دیجیے کہ جب لوگ آتے ہیں تو آپ لوگ زہر کا انجیکشن تو نہیں لگاتے نا؟ آپ لوگ تو جان بچانے والے مسیحا ہیں، آپ لوگ تو قابل عزت شخصیات ہیں. اس طرح کے جملے جنہوں نے کہے وہ بھی غلط. میں صرف اس لیے پوچھ رہی ہوں تاکہ اس طرح کی تھاٹس کلیئر ہو جائیں. ایسا تو نہیں کرتے نا آپ لوگ؟ دیکھیں ہم ایک اوتھ لیتے ہیں نا، ہپوکریٹ اوتھ، جس میں ہوتا ہے کہ وی شیل ڈو نو ہارم ٹو آور پیشنٹس. آئی تھنک میجورٹی ڈاکٹرز جو ہیں کبھی بھی انٹینشنلی اپنے پیشنٹ کو ہارم نہیں کرے گا، چاہے کوئی بھی ہو. مطلب یہ کرونا نہیں، بالکل میرے پاس اگر کسی بھی ڈیزیز کے ساتھ کوئی آدمی آئے گا نا تو میری سب سے پہلے انٹینشن یہ ہوگا، اینڈ ایوری ڈاکٹر اس کا انٹینشن یہ ہوگا کہ میں اس کی مزری، اس کی تکلیف کو کم کروں. تو مطلب اس میں تھوڑا سا ایڈ آن کر دوں، بلکہ آپ لٹرلی یہ ایک جونیئر لیول سے بھی اور کنسلٹنٹ تک اور بہت بڑے آپ اسپیشلسٹ بھی بن جائیں، جو خوشی آپ کو ایک مریض کو اس حالت میں سے اور نیکسٹ ڈے اس کو بستر پہ بیٹھا ہوا اپنے لوگوں سے بات کرتا ہوا، آپ یقین مانیے بڑی سے بڑی فیس آپ مجھے دے دیں، بڑے سے بڑے بنگلے دے دیں، گاڑیاں دے دیں، یہ جو فیل ایک دن کے ڈفرینس ہے کہ کل میں نے اس کو دیکھا، ٹریٹمنٹ شروع کی، اس پہ کچھ دوائیاں، کچھ سوچا کہ یہ تشخیص ہے اس کو یہ کروں، اور نیکسٹ اگلے 2-3 دن میں اس کو بیٹھا ہوا اور پھر ڈسچارج ہوتے ہوئے جو گھر جاتا ہوا دیکھتے ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے اس خوشی کا ایسا کوئی نعمت بدل ہے ہی نہیں. اور میں دونوں سینئرس کو اپنے سیکنڈ کروں گا. وہ اس طرح سے کہ جب ہمارے لوگ، جب ہماری کمیونٹی والے جب ہمارے پاس ہاسپٹلس کے اندر آتے ہیں، جب ہم لوگ ڈیوٹیز کر رہے ہوتے ہیں، ہم سے سرجریز کرواتے ہیں اپنے گھر والوں کی، اپنے بچوں کی، ٹھیک ہے، اور مطلب ریگارڈلیس کہ کیا میل ہے فیمیل ہے، ایج کیا ہے، اور بس ہم پہ ٹرسٹ کرتے ہیں وہاں آ کے.
تو وائی اب ابھی کیوں نہیں, ٹھیک ہے, اب ہم وہی ڈاکٹرز ہیں جو اس وقت ان کی جان بچاتے ہیں, اور اس وقت بھی اسی لیے وہاں موجود ہیں, اور ہم گھر سے باہر اسی لیے تاکہ آپ لوگوں کو سیف رکھ سکیں. اور باقی اس چیز میں ایڈ کر دوں کہ ہم انسان ہیں, خدا نہیں ہیں, کہ جس چیز کو ہاتھ لگائیں گے اس کو, اس پتھر کو سونا تو نہیں بنا سکتے. اپنی پوری ایفرٹ کر کے, اس کے باوجود بھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہم پوری ایفرٹ کر کے سب کچھ کرا کے بھی وہ جاں پر نہیں ہو آپ لوگوں کو جسٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے, آپ لوگ بہت قابل عزت ہیں اور بہت قابل احترام ہے. ڈاکٹر صاحبہ جی, ان دا اینڈ اگر کوئی پیشنٹ کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے نا, تو وہ آپ کو اپنا فیلئر فیل ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے, ایموشنز آپ کے اندر ہوتے ہیں. اگر میرا پیشنٹ جس کو میں پرائمری فزیشین ہوں اور میں ٹریٹ کر رہی ہوں, اور اگر اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو گھر جا کے ہم بھی اتنے ہی, شاید فیملیز اتنا نہ ایموشنلی ڈرینڈ ہو, لیکن اس کے امپیکٹس ہمارے اوپر ہوتے ہیں, کافی عرصے تک رہتے ہیں کہ اچھا شاید میں یہ کرتا یا وہ کرتا تو پیشنٹ بچ جاتا. تو جس طرح فیملی خوش ہوتی ہے نا اپنے گھر والوں کو ٹھیک دیکھ کے, اور جس طرح فیملی افسوس کری ہوتی ہے ہمارے پیشنٹ کے ساتھ, کتنا بھی آپ کوشش کریں, ان دی اینڈ وی آر آل آر ہیومنز. ہماری ایک ایموشنل بانڈنگ ہمارے مریض کے ساتھ ہو جاتی ہے ڈیفینیٹلی. اینڈ یو گائز آر ڈوئنگ یور 100% یور بیسٹ. آپ لوگوں کی فیملی سفر کرتی ہے آپ لوگوں کی وجہ سے, بٹ ڈاکٹر صاحب آپ کو جانا ہے, پلیز ڈو کم اگین, تاکہ آپ اس پلیٹ فارم سے لوگوں کو اویئر کرتے رہیں. میں یہاں ایک بریک لوں گی, اور جتنے بھی ہمارے فرنٹ لائن سولجرز ہیں جو یہاں موجود ہیں, جو اس وقت اپنے اپنے ہاسپٹلز میں, اپنے سینٹرز پر کام کریں, جی ٹی وی کی طرف سے ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. ملیں گے آپ سے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے جی اٹھا پاکستان. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. اور کرونا کا بڑھتا ہوا نمبر پاکستان میں اس وقت جو ہے وہ بہت خطرناک صورتحال اختیار کر چکا ہے. نمبر بڑھتا جا رہا ہے, اور ریسرچ, تحقیق, لوگوں کے جو جتنی بھی اس وقت اسپیکولیشنز کہیں یا ان کی جو بھی اس وقت پریڈکشنز ہیں, وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ 2021 کے مڈ تک ابھی پاکستانیوں کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا. بہت سارے ممالک ایسے بھی ہیں جنہوں نے اس پہ کنٹرول کر لیا. ہم نیوزی لینڈ کا ذکر کر رہے تھے, وہاں کی وہ خاتون پرائم منسٹر, انہوں نے بہت اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کیا, اور اب انہوں نے اعلان کیا کہ آپ ریسٹورنٹس میں جا سکتے ہیں, جو دلہا دلہن ہیں وہ اپنی مرضی سے جتنے لوگوں کو چاہیں بلا کے اپنی شادیاں کر سکتے ہیں. اس لیول پر وہ آ چکے ہیں. چائنا نے بھی اپنا ملک, شہر آہستہ آہستہ کھولنا شروع کر دیے تھے کہ وہ کرونا فری ہو گئے ہیں, لیکن پھر سے وہاں پر کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, اور دوبارہ سے ان کو جو ہے وہ کچھ سرٹن ایریاز کو لاک ڈاؤن کرنا پڑ رہا ہے. پاکستان کی سچویشن کیا ہے؟ اگر میں امریکہ کی بات کروں تو وہاں اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹریٹمنٹس موجود تھے, لیکن آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے نمبر بڑھا ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا یہ ہے کہ ٹیسٹ نہ کیے جائیں, ہم ٹیسٹ کر رہے ہیں اس لیے لوگ مریض آ رہے ہیں. یہ عجیب منطق وہ بھی لے کر آئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ٹیسٹ ہی نہ کریں. سب لوگ یہ کہہ رہے ہیں زیادہ سے زیادہ ٹیسٹ کرو تاکہ پتہ چل سکے. وہ یہ کہہ رہے ہیں مت کرو ٹیسٹ کرنا چھوڑ دو گے نمبر آنا ختم ہو جائے گا. سو ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈاکٹر فواد ہیں, ڈاکٹر علی عباس ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ جو ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں, دیکھیں دو چیزیں نا اس میں یہی ہوتا ہے کہ انیشلی آپ کو دیکھنے میں شروع میں ایسا لگ رہا تھا کہ 4-5 لوگوں سے آپ کا مقابلہ ہے, جیسے ہوتا ہے نا عام حالات میں, تو آپ کیا کرتے ہیں اپنے آپ کو پوری طرح تیار کرتے ہیں, اور لیکن پتہ چلتا ہے ان 4-5 کے پیچھے پورے وہ 1000 کا لشکر آ رہا ہے. ہجوم ہے پورا. اچھا دیکھیں, چاہے دشمن کتنا بھی بڑا ہو اور کتنا ہی خطرناک ہو, آپ اپنی ہوپس نہیں چھوڑتے. جو کچھ آپ کے بس میں ہے وہ آپ کرتے رہتے ہیں, اور پھر چیزیں اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بھی نہیں ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ کچھ نہیں ہے اور بس جو ہوگا دیکھا جائے گا, ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے. تو ایٹ پریزنٹ ایون یہ جو کہہ رہے ہیں بالکل ٹیسٹ نہ کرنے, دیکھیں ٹیسٹ کرنے کے فائدے ہوتے ہیں, پتہ چل جاتا ہے, آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے یہ آدمی پازیٹیو ہے, تو کم از کم وہ اپنے امیجیٹ ریلیٹیو لوگوں کو, اور کہیں وہ جہاں کام پہ جا رہا ہے, مثلا آپ کے یہیں کوئی ایک پازیٹیو آدمی ہوتا ہے تو وہ گھر بیٹھ جائے گا. اگر وہ پازیٹیوٹی کے ساتھ وداؤٹ آئیڈینٹیفیکیشن گھوم رہا ہے تو آپ کے پورے ادارے ہمارے, یعنی جہاں وہ جا رہا ہے وہ سب کو انفیکٹ کر رہا ہے. الٹیمیٹلی آپ اس مسئلے کو بڑھاتے جاتے ہیں. ٹیسٹ بہت ضروری ہے. اچھا پاکستان میں گورنمنٹ نے ٹیسٹ کی کیپیسٹی کو بڑھایا ہے, لیکن یہ مزید بڑھنی چاہیے. ڈاکٹر علی بیکاز میڈیکل آفیسر ہیں ڈسٹرکٹ ایسٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے, اور ریپڈ رسپانس کی جو ٹیم ہے ان سے بھی ان کا
का ताल्लुक है। डॉक्टर साहब ये मुझे बताइए कि इस वक्त लोग बहुत परेशान हैं, एक तो वो जो एक्सेप्ट नहीं कर रहे, एक वो जो टेस्ट कराना चाह रहे हैं, ठीक है। प्राइवेट हॉस्पिटल्स पहले टेस्ट कर रहे थे, अब बहुत सारे अभी टेस्ट नहीं कर रहे, और गालिबन 7,900 रुपये या 8,000 रुपये टेस्ट की इसकी फीस है जो ली जा रही है। अगर कोई शख्स ये चाहता है कि वो गवर्नमेंट से ये चाहे कि वो उनकी हेल्प करे और टेस्ट करे, तो क्या आप लोग मेडिकल जो आपकी रैपिड रिस्पांस टीम है वो टेस्ट के लिए घर जाती है? बिल्कुल ऐसा ही है कि इसके लिए होम सैम्पलिंग टीम्स बनाई गई थी, ठीक है, और इस वक्त भी जो एक्टिव हैं और काम कर रही हैं, और करंट मतलब कंटिन्यूसली रिक्रूटमेंट्स हो रही हैं उसके लिए, ठीक है, और डॉक्टर्स को रिक्रूट किया जा रहा है उसमें, और वही क्लासेस और सारी ट्रेनिंग्स उसके लिए तैयार हुए हैं, हाउ टू पीपी किस तरह करना है, और उसके बाद सैम्पलिंग किस तरह वो करनी भी है। इसी नंबर पे होगा 1166 जी, पे? वो भी सैम्पलिंग के लिए भी इसी नंबर पे तो कॉल आप करनी लोग है। कितनी देर, अगर आपको एक कॉल रिसीव होती है तो अगले कितने घंटों में या कितने दिन में आप उस जगह पहुंचते हैं और आप सैंपल लेते हैं? असल में देखें, अब इस वक्त हमारे पास सिंध के अंदर अगर मैं बात करूं, मतलब इन शॉर्ट करके, तो इस वक्त हमारे पास आज तक के 55,000 केसेस इस वक्त हैं सिंध के, ठीक है। उसके अंदर करीब मेरे ख्याल से हाफ ऑफ द जो नंबर ऑफ केसेस हैं वो कराची के अंदर मौजूद है, ठीक है। उसके अंदर हमारे पास कराची के अंदर 5 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ठीक है। अब आप उसको भी आप कर दें तो एक डिस्ट्रिक्ट ईस्ट इस वक्त जहाँ खड़ा है वो एक बहुत मेजॉरिटी ऑफ नंबर ऑफ केसेस इस वक्त मौजूद हैं, ठीक है। तो हमारे पास रोज़ के हिसाब से कॉल्स हैं और रोज़ के हिसाब से डाटा है, और सिर्फ एक एक मरीज़ का नहीं है, पूरी फैमिलीज इन्फेक्टेड हैं, ठीक है। और उसमें ये होता है कि अच्छा कुछ एक होते हैं इन्फेक्टेड, एक होता है सस्पेक्टेड, ठीक है, 2 तरह के लोग हैं। तो इवन हमें इन्फेक्टेड लोगों का भी हम टेस्ट कर रहे हैं और सस्पेक्टेड लोगों का भी टेस्ट हो रहा है उसके अंदर, दोनों लोगों का। तो अब वो उसमें मैं आपको बताता हूँ, असल में हम इस वक्त लड़ रहे हैं 2 तरह की चीज़ों से। एक हमारी कम्युनिटी एक्सेप्ट अभी तक नहीं कर पाई है इस कोरोना को, ठीक है। वो डरते हैं कि अगर उन्होंने सैम्पलिंग करवाई और उनका पॉजिटिव आ गया तो कम्युनिटी क्या सोचेगी, या फिर गवर्नमेंट उनको कहीं ना कहीं ले जाएगी और किसी जगह पे 14 दिन के लिए बंद कर देगी, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। गवर्नमेंट की तरफ से कम्प्लीटली ऑर्डर्स थे कि होम आइसोलेशन आप कर सकते हैं। अच्छा, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके घर में एक एक कमरे में लोग 8-8 10-10 लोग रह रहे हैं, ठीक है, वो अपने आप को आइसोलेट नहीं कर सकते। या बहुत सारे लोग ऐसे कंडीशन में, जिस तरह अभी डॉक्टर साहब ने कहा, किसी को ऑक्सीजन की ज़रूरत है, किसी को वेंट पे जाने की ज़रूरत है, अलग अलग क्लासिफिकेशंस हैं पेशेंट की भी। अगर इस कंडीशन में, जहाँ पर अभी डॉक्टर साहबा भी मौजूद थी, डॉक्टर साहब भी ये बात कह रहे हैं कि हॉस्पिटल्स में जगह नहीं है, इंडस हॉस्पिटल है, आगा खान है, ओजा, इन्होंने बोर्ड लगा दिए कि नो मोर पेशेंट्स। अब ऐसी कंडीशन में अगर आप लोग जो टेस्ट करते हैं उसमें पेशेंट पॉजिटिव आ जाता है, तो आप लोग उस पेशेंट को कैसे केटर करेंगे, कहाँ रखेंगे, हुकूमत क्या कर रही है इस हवाले से? बिल्कुल मैडम, इसके लिए हम सबसे पहले जब हमें कॉल आती है, अगर हमें कोई कम्युनिटी से कोई कॉल आती है और उस पर हेल्पलाइन पे, तो हम सबसे पहले कैटेगराइज करते हैं उनसे उनके सिम्टम्स पूछ के। तो इफ़ वही माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर 3 तरह की कैटेगरीज हैं। मैं अभी आपसे ये पूछ रही हूँ कि अभी आप लोग मुझे बताएं, आप लोगों की क्या कैपेसिटी है, ऐसे पेशेंट्स को आप लोग कैसे डील करते हैं? अगर माइल्ड और मॉडरेट पेशेंट है तो हम उसको एक्सपो शिफ्ट करवाते हैं। एक्सपो आइसोलेशन जो हमारा फील्ड हॉस्पिटल है, हम वहाँ शिफ्ट कराते हैं। वहाँ अच्छे खासे बेड्स की फैसिलिटी इस वक्त मौजूद है, और सिर्फ अभी भी मौजूद है। और उसके साथ उसके अलावा वहाँ पे एक HDU कह लें, ठीक है, ऐसी जगह कि वहाँ ऑक्सीजन मौजूद है वहाँ पे, कि अगर माइल्ड टू मॉडरेट सिवियरिटी के साथ कोई जाता है, कोई डिजीज़ के साथ वहाँ पे जाता है जिसको 5 लीटर्स या 10 लीटर ऑक्सीजन तक चाहिए, तो या SOB के, तो वो वहाँ पे उसको बिल्कुल मिल सकता है। लेकिन इफ़ वहाँ उससे ज़्यादा अगर रश होता है और सैचुरेशन कंटिन्यूसली ड्रॉप करिए, जिस तरह सर ने बताया कि 90 से 80, 80 से 70, और कंटिन्यूसली उसको वेंट की ज़रूरत है या बाईपैप की ज़रूरत है। बाईपैप एक मशीन होती है जो हेल्प करती है वेंटिलेशन के अंदर। तो इन सब चीज़ों की तो जाहिर सी बात है, ये चीज़ों के लिए एक माहौल, एक एनवायरनमेंट, स्टाफ वो चाहिए, तो उनको बिल्कुल किसी ना किसी हॉस्पिटल में की ज़रूरत है, उनको हॉस्पिटल सेटअप की ज़रूरत होती है। तो उनको जहाँ भी हम उस वक्त फ़ौरन, फिर उस वक्त ये होता है कि पूरे कराची के अंदर हम कॉल्स होती हैं, ठीक है, और जो भी प्राइवेट और गवर्नमेंट जो भी सेक्टर के हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पे हमें जैसे जहाँ बेड अवेलेबल होता है, हमारी पहली कोशिश होती है कि हम पेशेंट को वहाँ पे शिफ्ट कराएं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो नंबर बता रहे हैं ये तो इतना अलार्मिंग है, और जो हॉस्पिटल की सिचुएशन है वो भी बड़ी क्लियर है। तो मतलब आने वाले टाइम में फिर मैं वही बात करूँगी कि हम डरा नहीं रहे, लेकिन जितना से ये हो रहा है और आप ये कह रहे हैं कि अब हर शख्स तैयार रहे कि मैंने कैसे लड़ना है, क्या होगा? इसमें देखें, वही जैसे मैं कह रहा हूँ कि अल्टीमेटली या तो इसकी वैक्सीन आ जाए कि वो उसको प्रिवेंट कर दे, वरना अल्टीमेटली जो इसका लेवल ऑफ स्प्रेड है उससे लगता है कि हर आदमी तक पहुंचेगा। तो वही ख्याल रखें, अभी भी
کہ اسپریڈنگ کی پیس وہ جیسے ابھی بھی آپ اگر اپنی ٹوٹل پاپولیشن کا لگا لیں 1,50,000 رجسٹرڈ ہیں, اس میں آپ ڈبل بھی کر لیں فرض کیا 3 lakhs, تو ٹوٹل پاپولیشن کا تو ابھی بھی یہ پوائنٹس میں ہی ہے نا پرسنٹیج کے حساب سے. تو اس کا مطلب ہے ابھی کتنی پاپولیشن, اور ہم نے تو اس کا وہ زرخیز زمین بنائی ہوئی ہے پھیلنے کے لیے, کیونکہ کوئی پریونشن کا کانسیپٹ جنرل پبلک میں یعنی وہ ایک سیلف ڈسپلن کے طور پہ نہیں ہے موجود. ابھی بھی میں آیا ہوں, کوئی ماس نہیں, ایون جدھر آپ جائیں لوگ آپس میں اختلاط اسی طرح کر رہے ہیں. وہ ایک سیلف, دیکھیں ایک ہوتا ہے اجتماعی, وہ تو گورنمنٹ نے بتا دیا کہ یہ کرنا ہے, ایک انفرادی بھی تو ہے کہ آپ کو کیا کیا کرنا ہے. ایون اس پیس پہ بھی اگر ہم یہ کیئر کر لیں کہ ماسک پہننا ہے, وہ تمام باتیں وہ 3 بار ریپیٹ ہو چکی ہیں کہ میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن اس کو ایز اے انفرادی طور پہ اپنے اوپر اپلائی کرنا. اور پھر سب سے بڑی بات, جو لوگ گھر سے باہر نکلتے ہیں, برائے مہربانی جب گھر کے اندر جائیں تو اپنے بچوں, بیوی اور بزرگوں کا ذہن میں رکھتے ہوئے جاتے ساتھ ہی فوراً ہاتھ کپڑے اتارنا, نہا لینا, اور پھر ایسے کپڑے اسپیشلی بزرگوں سے, کیونکہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ زیادہ کور موربیڈیٹیز والوں کو متاثر کرتا ہے, لیکن ایسا کچھ نہیں ہے کہ ینگ آدمی بالکل امیون ہے کہ اس کو کچھ ہوگا ہی نہیں. اگر آپ نے بالکل اپنے آپ کو کھلا چھوڑ دیا تو یہ ممکن ہے کہ آپ ایک ہی دن میں 5 ڈفرینٹ قسم کے لوگوں سے وائرل ایکوائر کر لیں, اور اپنے اندر اس قدر وائرل لوڈ پیدا کر لیں کہ, اور پھر آپ کا بیک گراؤنڈ, ہمارا تو 80-90% لوگوں کی لائف سٹائل یہ ہے کہ بیک گراؤنڈ امیونٹی نہیں ہے, اوبیس ہم ہیں, فزیکل ایکٹیویٹی ہم نہیں کرتے, ہیلدی ڈائٹ ہم نہیں کھاتے, نیند ہم پراپر نہیں لیتے, یعنی ہر وہ چیز جو امیونٹی کو خراب کرنے کا باعث بنتی ہے وہ ہماری لائف سٹائل کا پارٹ ہے. ٹرو. اچھا ڈاکٹر علی, یہ ضرور بتائیے, جس طرح بھی آپ نے کہا کہ یہ گورنمنٹ کی ایک ایس او پی ہے کہ اللہ نہ کرے اگر اس کی وجہ سے کوئی شخص جو ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو پھر ہاسپٹل آپ لوگوں کو کانٹیکٹ کرتا ہے, اور آپ لوگ پھر اس ایک ایس او پی کے تحت اس باڈی کا جو بھی تدفین ہے, کیونکہ لوگ یہ بھی بڑے پریشان ہیں کہ ہمیں ملنے نہیں دیا جاتا, یا جو ہے وہ ہمیں تدفین کی اجازت نہیں دی جا رہی, اس طرح کے, تو کیا ایس او پی ہے اس میں, اس حوالے سے بتائیے. ہاں بالکل, اس میں میڈم میں ایک تو میں آپ کی توسط سے, بلکہ میں لوگوں کا یہ ایک وہ بہت بڑی میتھ, اور لوگ سسپیشیس سے ہو جاتے ہیں کہ بھائی یہ گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں کیوں فون آیا, ہمیں ایدی ایمبولینس نے کیوں کال کیا, ہمیں پولیس اسٹیشن سے کیوں کال آئی کہ اگر ہماری گھر کی کوئی ڈیتھ ہو گئی ہے اور ہمیں ہی سب تنگ کریں. تو ایسا نہیں ہے, بیسکلی وی آر آل فیسیلیٹیٹنگ دیم, ٹھیک ہے, آن دا گراؤنڈ, ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر جس طرح کوئی ایکسپائری یا کوئی ڈیتھ ہو جاتی ہے کسی بھی ہاسپٹل میں, تو وہ کنٹرول روم میں اسی طرح سے بالکل انفارم کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ پھر جو بھی ریپڈ رسپانس ٹیمز ہیں, اس میں دونوں طرح کے, کرونا پازیٹیو بھی اور کرونا سسپیکٹڈ بھی, بالکل ایسے ہی ہے. اس میں سے کرونا پازیٹیو اور سسپیکٹڈ دونوں کے لیے ایک ہی ایس او پیز ہے. اچھا, لیکن یہ جو کہا جا رہا ہے کہ آپ جو بھی ڈیتھس ہو رہی ہیں ہاسپٹل میں کسی بھی وجہ سے ہو رہی ہیں, ہارٹ اٹیک کی وجہ سے یا کچھ, تو وہ سب کرونا کی وجہ سے. کہ جیسے میرے ہارٹ کے ہاسپٹل میں بھی کوئی پیشنٹ آیا, لیکن اس میں مجھے ایسے لگا کہ اس کے ایکس رے میں, اس کی علامتوں میں کوئی ایسی چیزیں ہیں جس سے لگ رہا ہے کہ کرونا پازیٹیو ہو جائے گا, تو ایون ہم نے اپنے ہارٹ ہاسپٹل میں بھی ایک سیپریٹ جگہ بنائی ہوئی ہے کہ کرونا پازیٹیو یا کرونا سسپیکٹڈ, جب تک کہ وہ کلیئر نہیں ہو جاتا, اور خدا نہ خواستہ ٹیسٹ رپورٹ آنے سے پہلے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو وہ کرونا سسپیکٹڈ ہو جائے گا. اسی لیے میں نے ان سے پوچھا کہ یہ ایس او پی دونوں کے لیے, تو کرونا سسپیکٹڈ. اچھا, ایک بریک میں لے لیتی ہوں, بیکاز کیونکہ ایکسپرٹ یہ کہتے ہیں کہ آفٹر ڈیتھ بھی یہ وائرس ختم نہیں ہوتا, اس لیے جب آپ تدفین بھی کرتے ہیں یا آپ غسل بھی دیتے ہیں, اس وقت بھی بہت ساری احتیاط بڑی امپورٹنٹ ہے. پلیز احتیاط کیجیے تاکہ ہم محفوظ رہ سکیں. بریک لیں گے, ملیں گے آپ سے بریک کے بعد. جی اٹھا پاکستان. ونس اگین ویلکم بیک. جی اٹھا پاکستان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کورونا کے حوالے سے آج آپ اسپیشل پروگرام دیکھ رہے ہیں جی اٹھا پاکستان میں. ڈاکٹر فواد فاروق ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈاکٹر علی عباس ہیں. ڈاکٹر علی عباس جو ہیں وہ میڈیکل آفیسر ہیں, اور جو اس وقت ریپڈ رسپانس جو ٹاسک بنائی گئی ہے, فورس بنائی گئی ہے, ان سے ان کا تعلق ہے. ڈاکٹر صاحب, میں چاہوں گی وہ والا معاملہ ذرا کلیئر ہو جائے جو تدفین کا ہے, تاکہ لوگوں کو یہ شبہ
बड़ा मुश्किल लगता है सुबह सुबह इस तरह की बातें करना, लेकिन ये अब लाइफ का हिस्सा बन चुका है। तो आपने कहा कि हॉस्पिटल्स आप लोगों से कांटेक्ट करते हैं, उसके बाद आप लोग एक रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं। पहले फैमिलीज़ परेशान हो रही थी कि हमें मिलने नहीं दिया जाता, तदफीन हम नहीं कर पा रहे होते, नमाज जनाजा के मसाइल थे, अब वो सब चीज़ें उसकी SOPs बन चुकी हैं। देखिए जब ये वायरस आया था नया नया, तो उस वक्त ये पाकिस्तान के लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए नया था और कुछ भी रिसर्च नहीं था इसके ऊपर, ठीक है। तो उस वक्त थोड़ी सी SOPs बहुत सख्त थी इसके हवाले से, ख़ास तौर पे तदफीन और उसके अलावा जो बॉडी जब हवाले करते थे तो लवाकिन को नहीं देते थे, क्योंकि उस वक्त रिसर्च नहीं था कि ये किस तरह का वायरस है और बॉडी में भी मौजूद है आफ्टर तो अब डेथ आप या लोग नहीं। क्या करें? अब उसके लिए कुछ SOPs थोड़ी सी ये इस तरह से थोड़ी सी नरम कर दी गई हैं कि जाहिर सी बात है एरोसोल वायरस है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है आफ्टर डेथ ब्रीदिंग प्रोसेस और वेंटिलेशन तो ख़त्म हो जाती है ना पेशेंट की, तो वो एरोसोल के थ्रू तो नहीं हो सकता। लेकिन वो जितने दिन वहाँ ICU में गुजार कर आया है या HDU पे गुजार के आया, तो उसने खांसा है, छींका है, तो उसकी पूरी बॉडी पे उस वक्त वो वायरस मौजूद होगा, ठीक है। तो वो डिसइंफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है उससे पहले कि कोई उसको घर वाला उसको हैंडल करे, ठीक है। तो इट्स बीइंग मतलब ये वजह उसकी सिर्फ यही है कि लोगों को बचाया जा सके, ठीक है, जिसके लिए गवर्नमेंट ये मेजर्स करती है, ठीक है। तो लोगों को समझना चाहिए कि हम इसमें क्यों इन्वॉल्व हो रहे हैं और हमारा क्या इंटरेस्ट है इस चीज़ के अंदर। तो उसके बाद हम जब बॉडी को वहाँ से रिसीव करते हैं, तो मैं जैसे बीइंग अ डॉक्टर, मैं खुद वहाँ पे एक डॉक्टर मौजूद होता है, ठीक है, एट अ टाइम कि वो अपने अंडर, तो आप बॉडी को डिसइंफेक्ट करते हैं? मैं खुद बॉडी को डिसइंफेक्ट नहीं करता, बेसिकली वो एक प्रोसीजर है WHO का, तो वो उन्होंने खुद बताया हुआ है। तो वो हॉस्पिटल्स को और सबको, ईदी वालों को पता है, क्योंकि ईदी का एक बड़ा रोल है इस वक्त इस सब कुछ के अंदर। तो वो हम एक एम्बुलेंस कॉल करते हैं, वो आती है, जो डेजिग्नेटेड एम्बुलेंसेज है यूज़ हो रही हैं ताकि वो बाकी और उसके लिए यूज़ ना हो। कोविड की अलग एम्बुलेंसेज हैं जो इस वक्त यूज़ कर रहा है ईदी, ठीक है। तो वो हम जो बॉडी है वो अंदर से स्टाफ और जो ईदी के एम्बुलेंस के जो भी वो साथ आते हैं ड्राइवर, वो उसको शिफ्ट करवाते हैं बॉडी को, वो ईदी मॉर्चरी जाती है, बेसिकली सोराब गोड जाती है, वहाँ पे ईदी मॉर्चरी है, वहाँ पे रखना है। फिर वहाँ पे आपके पास ऑप्शन होता है कि आप अगर सर्द खाने में वहाँ पे कोल्ड स्टोरेज में रखवाना चाहते हैं, और यकीन करें इस वक्त लोग नहीं समझ रहे, लेकिन इस वक्त हाल ये है कोल्ड स्टोरेज का कि ईदी मॉर्चरी का एक कोल्ड स्टोरेज मुझे याद है कि वो फुल हो चुका था, और उसके बाद उनका एक जो कोल्ड स्टोरेज बंद था उन्होंने उसको खुलवाया, अब वो भी ऑपरेशनल है। तो इस वक्त ये सूरत हाल है। हम लोग घर में हमें लगता है कि कोरोना है, लेकिन हम बाहर निकलते तो वो कोरोना ख़त्म कर देते हैं। अच्छा, तो अब इस कंडीशन में फिर आप लोग उसको, क्योंकि इस वक्त ईदी एक इस तरह के ये लोग इदारे हैं, ईदी है, छिपा, ये लोग गुस्ल दे रहे हैं, उसके बाद फिर इजाज़त देते हैं आप लोग कि घर ले जाया जा सके बॉडी को, या आप लोग यही रेकमेंड करते हैं कि डायरेक्टली तदफीन हो जाए? उसमें भी मैडम हम देखें, उसमें भी अभी भी यही है कि हम वही गैदरिंग्स अभी भी मना है, ठीक है। एक नमाज जनाजा जाहिर सी बात है, एक रिलीजियस एक वो होता है और इमोशनल भी बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है। लेकिन इस वक्त जिस तरह आपने देखा कि जब वायरस था तो खाना काबा का तवाफ़ भी रुक गया और बाकी मस्जिद में नमाज में, तो थोड़ा सा उसको करना पड़ता है कि 14 से 10 से 12 लोग हम कोशिश करते हैं कि इंटीमेट करें कि 10 से 12 लोग शामिल हों, ठीक है, नमाज जनाजा में, और तदफीन में भी इतने ही लोग हों। उसकी और कोई वजह नहीं है, उसकी सिर्फ ये वजह है कि गैदरिंग कम से कम हो। अच्छा डॉक्टर साहब, इस हवाले से बिकॉज बड़ी सख्त और दिल खराश बातें हैं ये जो इस वक्त लोगों तक हम पहुंचा रहे हैं, लेकिन इसके पीछे उन्हीं के लिए कहीं ना कहीं ये, लेकिन हमें उस एंगल को भी देखना चाहिए। जी, क्योंकि वो होता क्या है कि ये इस किस्म का मरीज़ कई दिन से आइसोलेशन में होता है जी, इसका कोई प्यारा बाप, बेटी, बहन या कोई भी इमीडिएट रिलेटिव है, वो इससे फिज़िकली इन कांटेक्ट नहीं। फिज़िकल कांटेक्ट देखें, हमारे कल्चर में ये बहुत है कि लोग हाथ से हाथ मिला के एक दूसरे को यानी गले लगे, ये हमारा एक इमोशनल, अपने इमोशन को बयान करने का ये एक तरीका है। अब उसकी डेथ हो जाती है और ये है कि कोई उसको जाके टच तो क्या करीब भी नहीं जा सकता। लेकिन ये वजह क्यों है? क्योंकि सरफेस पे उसके हो सकता है वायरस मौजूद हो, आपको लग जाए। और इवन दीन में भी इंसान की जान से कीमती कोई चीज़ नहीं है। तो ये वायरस आपको, अब हज़ार तरह के तरीके हैं, आप कोऑर्डिनेट किया जा सकते हैं। हमें फैसिलिटेट इस तरीके से करना चाहिए कि ड्यूरिंग आइसोलेशन कोई टेली उसके ज़रिए से इससे इनका राब्ता रहे। इवन आफ्टर डेथ हम उसकी कम अज़ कम डिस्प्ले कर सकते हैं कि भाई ये हैं। फ़िज़िकल कांटेक्ट वो हम जानते हैं कि हमारे यहाँ लोगों के इमोशंस ये होते हैं कि जब तक इवन मैयत के साथ भी वो
یعنی فزیکل ٹچ ہو کے اور اپنا وہ غبار اپنا وہ ساری چیزیں نکالتے ہیں، لیکن یہ مجبوری کے حالات ہیں، اور جب بھی مجبوری کے حالات ہوں تو اس کے مطابق پھر چلنا پڑتا ہے. خدا نخواستہ اس کے ذریعے سے آپ نے اور پھر آپ سے اپنے بچوں میں اور پھر اوروں کو، یعنی وہ ایک چین آف پھر ریئیکشن ہے جو آگے چلتی جائے گی. تو اس کے لیے صبر پھر وہ بھی اللہ کی طرف سے یہ کہ انسان کے اندر صبر بھی ہونا چاہیے، حالات اور واقعات کے لحاظ سے اس کے مطابق چلنا، تو یہ مجبوری ہے. اچھا یہ بھی ایک چیز ہم اس وقت سن رہے ہیں کہ بہت ساری جگہوں پہ ایسا ہو رہا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کرونا کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہوتی ہے، لیکن ایک تو وہ رپورٹ نہیں کرتے، اینڈ سیکنڈلی یہ کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نا لوگ پتہ نہیں کیا کہیں گے، ہم سے ملنا جلنا چھوڑ دیں گے، رشتہ دار کیا کہیں گے، ایک عیب سمجھنے لگ گئے ہیں اس چیز کو. سو وہ شیئر بھی نہیں کرتے اور یہ کہتے ہیں کہ یہ تو طبعی تھا. اچھا، کرونا کی وجہ سے اگر ایسا ہوا ہے اور آپ انفیکٹ نہ ہو جائیں تبھی یہ ساری احتیاطی تدابیر جو ہیں وہ کی جا رہی ہوتی ہیں، اس میں گورنمنٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کا نمبر بڑھ جائے گا تو یہ ان کے لیے فیلئر ہوگا. تاریخ لکھی جائے گی تو کہا جائے گا کہ اتنا بڑا نمبر بڑھ گیا تھا ان کی حکومت میں، تو یہ ان کا فیلئر ہے. تو تھوڑا سٹیٹس کو اور چیزوں کو سمجھیے. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد انشاءاللہ آپ کو پھر جوائن کریں گے جی اٹھا پاکستان. جی ناظرین، ایک بار پھر سے آپ کو جی اٹھا پاکستان میں خوش آمدید کہتے ہیں. اینڈ آج کرونا کے حوالے سے آپ ایک اسپیشل پروگرام دیکھ رہے ہیں جی اٹھا پاکستان میں. ہمارے ساتھ ڈاکٹرز کی ٹیم موجود ہے. یقیناً ہمارا فرنٹ لائن سولجر اسٹاف ہے اور ہم نے جی ٹی وی کے اپنے اس پلیٹ فارم سے ان کو سلیوٹ بھی کیا، ان کو سلام بھی پیش کیا جس طرح سے یہ لوگ کام کریں میڈیکل ورکرز. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب پروگرام کا سٹارٹ کیا تھا تو میں نے ذکر کیا تھا کہ ایک اسپیکولیشن ہے، عجیب سی خبریں گردش کر رہی ہے کہ یہ تو وبا تھوڑی ہے، یہ تو افواہ ہے جو پھیلائی جا رہی ہے، یہ تو یہودی سازش ہے جو کی جا رہی ہے، اور اس طرح کی خبریں پھیلا کے لوگوں کو بدظن کیا جا رہا ہے جس کی وجہ سے لوگ احتیاط نہیں کر پا رہے. رپورٹ یہ کہتی ہے کہ پاکستان میں 63% لوگ اس طرح سے ہیں جو ابھی تک یہ ماننے کو تیار ہی نہیں ہیں کہ کرونا ایگزسٹ کرتا ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یقیناً ڈاکٹرز کی بات کو سن رہے ہیں، فالو کر رہے ہیں، لیکن ایک بڑا طبقہ ایسا ہے جن کو ماشاءاللہ سے جب ممبر سے آواز اٹھتی ہے تو وہ لوگوں کے دلوں تک پہنچتی ہے اور لوگ اس پر عمل کرتے ہیں. تو وہیں سے مدد لینے کے لیے ایک ایسی محترم شخصیت، ایک ایسی باعزت شخصیت جنہوں نے جب بھی بات کی لوگوں کی بھلائی کی بات کی، انہوں نے جب بھی جملے ادا کیے تو ایسے پرتاثیر جملے ادا کیے کہ وہ لوگوں کے دلوں تک پہنچے اور لوگوں نے اس پر عمل کیا. بہت سارے لوگوں کی زندگی بہتر کرنے میں ان کا بڑا کردار رہا ہے. یوٹیوب پر، ڈفرینٹ سوشل میڈیا پر یہ اپنے بیانات لوگوں کو سناتے رہتے ہیں، لوگ ان کو سنتے ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں. آج ہم نے بھی ان کی مدد لی ہے کہ یہ لوگوں کو یہ بتا سکے کہ یہ افواہ نہیں ہے، یہ وبا ہے اور اس سے حفاظت لازمی ہے. میرے ساتھ موجود ہیں بہت محترم شخصیت اینڈ بہت جید شخصیت ہیں یہ مفتی طارق مسعود صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا وقت دینے کا. مفتی صاحب، جو آواز ممبر سے اٹھتی ہے اس کی بہت اہمیت ہوتی ہے. یہ جو ہم کہہ رہے ہیں یہودی سازش ہے، یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ دوسرے ممالک سے ایڈ لینا چاہ رہی ہے اسی لیے کرونا کر رہی ہے، یہ حقیقت ہے، اس بارے میں بتائیے لوگوں کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، میں سب سے پہلے اس بارے میں ایک اصول اور ضابطہ بیان کرتا ہوں جو قرآن و سنت نے ہمیں بیان کیا ہے. اس آیت پر میں کئی بار بیان کر چکا ہوں، میں آج بھی اسی کو ریپیٹ کروں گا. اللہ تعالیٰ کا قرآن مجید میں ارشاد ہے وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک اصول بیان کیا ہے کہ جب بھی تمہیں کوئی خبر ملے تو تم نے اس خبر کو یا تو رسول کی طرف لوٹانا ہے، رسول سے پوچھنا ہے اس کی حقیقت کیا ہے، کیونکہ رسول براہ راست اللہ سے پوچھ کے بتائیں گے. رسول نہ ہو تو الی اولی الامر منہم، اس معاملے کے جو ماہرین ہیں. اولو الامر کہتے ہیں، امر کا معنی ہوتا ہے کوئی بھی کام، کوئی بھی معاملہ، کسی بھی معاملے والے لوگوں کی طرف لوٹانا ہے تاکہ لعلمہ الذین یستنبطونہ منہم، وہ اس کی گہرائی میں گھس کے حقیقت نکال کے رکھ دیں گے تمہارے سامنے. استنباط عربی میں کہتے ہیں کنویں میں گھس کے نا، یعنی پانی نکالنا. زمین کے اندر پانی چھپا ہوا ہوتا ہے تو ہر ایک کو نظر نہیں آتا، ماہرین کو نظر آتا ہے، وہ گھس کے اس میں سے پانی نکال کے لے آتے ہیں.
تو اس میں اللہ نے ہمیں بتایا ہے کہ بہت سی خبریں ایسی ہیں کہ تمہیں ان کا ظاہر کچھ لگے گا، لیکن جب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس کے حقیقت میں اس کے اندر گھسنے کی صلاحیت اور طاقت رکھتے ہیں، تو ہر آدمی ہر چیز میں ماہر نہیں ہوتا. تو میڈیکل سائنس کی اگر خبر ہے تو وہ ڈاکٹروں سے پوچھی جائے گی، جو بھی ایکسپرٹ ڈاکٹر ہیں وہ بتائیں گے. تو میں لوگوں سے کہتا ہوں یار یہ وبا اگر سازش ہے، یہ صرف ابھی تک ڈرامہ ہی چل رہا ہے، تو یہ کیا بات ہے کہ فیس بک پر کسی پروفیسر کا بیان آ رہا ہے اور کسی سیاستدان کا بیان آ رہا ہے، ڈاکٹرز کیوں خاموش ہیں اس بارے میں؟ یعنی ڈاکٹرز یہ کیوں نہیں کہہ رہے کہ یہ وبا ہے؟ ہم ڈاکٹرز کو دیکھتے ہیں ہسپتالوں میں، وہ پوری احتیاط کے ساتھ جا رہے ہیں. اگر وہ یہ سمجھتے کہ یہ یہودی سازش ہے تو وہ یہ احتیاطیں نہ کرتے. تو قرآن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی خبر ہوگی تو اس کے ماہرین کی رائے کا اعتبار کیا جائے گا. تو پہلا اصول تو یہ ہے، اس کو مد نظر رکھنا چاہیے. دوسری بات یہ کہ ساری دنیا کے سارے ماہرین ایک طرف ہوں، آپ کے محلے میں ایک ڈاکٹر صاحب نے کوئی رپورٹ آپ کے سامنے لا کے پیش کر دی اور کوئی اخبار کا ساشا پیش کر دیا، یہ ٹھیک نہیں ہے. ساری دنیا ایک طرف ہے. یہاں بھی دیکھیں ایک اصول ہے کہ تھوڑی میں ٹرم استعمال کرتا ہوں، خبر متواتر. جو بھی حدیث کے طالب علم ہیں وہ جانتے ہیں کہ ہم جو یہ کہتے ہیں نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے، حدیث کہتے ہیں اس کو. ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ فرمایا؟ ہمارے پاس خبر پہنچی ہے. تو فقہا بیان کرتے ہیں خبر کی دو قسم، ایک متواتر، ایک ہے کہ ہزاروں لوگ ایک چیز نقل کر رہے ہیں، اور ایک ہے خبر واحد، ایک شخص ایک خبر نقل کر رہا ہے. تو علماء کہتے ہیں، اس پر پوری امت کا اتفاق ہے کہ جو ہزاروں نقل کر رہے ہیں نا اس کو مانا جائے گا. اس کے اگینسٹ میں اگر ایک راوی ایک خبر نقل کر رہا ہے، چاہے وہ کتنا ہی قابل اعتماد ہو، اس کی خبر کو مسترد کر دیا جائے گا. صحیح. مفتی صاحب بہت خوبصورتی سے آپ نے آسان الفاظ میں یہ بات سمجھائی. 2-3 کوشچن ہے بیکاز دامن وقت میں بڑی کمی ہے، تو میں چاہتی ہوں کہ آپ یہ کلیئر کر سکیں. ہو یہ رہا ہے، خبریں اس طرح کی گردش کر رہی ہیں کہ اگر کوئی ایک شخص کرونا کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو یہ لکھوایا جاتا ہے کہ نہیں، یہ کہا جائے کہ اس کی طبعی موت ہوئی ہے، کیونکہ یہ ایک ایپ سمجھا جا رہا ہے کہ اگر ہمارے گھر میں کسی شخص کی اللہ نہ کرے کرونا کی وجہ سے ہلاکت ہو گئی تو رشتہ دار نہیں ملیں گے ہم سے، لوگ ہم سے ملنا جلنا چھوڑ دیں گے. یہ ایک ایب مانا جا رہا ہے. لیکن کہتے یہ ہیں کہ جب کسی وبا کی وجہ سے کوئی مسلمان کی ہلاکت ہوتی ہے تو اس کو شہادت کے درجے پر رکھا جاتا ہے. یہ بیان کیجیے گا. جی یہ تو صحیح حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ جب طاعون پھیل جائے تو فمن لبث فی بیتہ صابرا محتسبا، جو اپنے گھر میں قرار پکڑے گا صبر کرتے ہوئے اور اللہ سے ثواب کی امید لگاتے ہوئے، کان لہ مثل اجر الشہید، اس کے لیے شہید کا اجر ہے. سبحان اللہ. یعنی علماء کہتے ہیں کہ صرف احتیاطی تدبیر اختیار کرنے پر نبی نے شہادت کی فضیلت سنائی ہے. اپنے گھر میں قرار پکڑے. اور بہت سارے صحابہ کی مثالیں ہمارے پاس ملتی ہیں جنہوں نے اپنے گھروں میں قرار پکڑا اور اپنے آپ کو عبادت میں مشغول کر دیا. ایک صحابی ہیں جن کا اس وقت میرے ذہن میں نام نہیں آ رہا، ان کی زوجہ بیان کرتی ہیں کہ میرے شوہر نے اپنے آپ کو آئسولیٹ کیا گھر کے اندر، اور فرماتے تھے یہ فرصت کے ایام ہیں تو اس میں ہمیں اپنے آپ کو عبادت میں مصروف کرنا چاہیے. تو اتنی عبادت کرتے تھے ان کے پاؤں سوج جایا کرتے تھے. تو ہمارے پاس صحابہ کی مثالیں ملتی ہیں کہ انہوں نے اپنے آپ کو محفوظ کیا. تو پہلی بات یہ کہ ہمارے لیے اس وبا میں اگر کسی کی موت واقع ہو جاتی ہے تو اس میں ٹینشن نہیں لینی چاہیے. ہمارے پاس تو بڑی فضیلت موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو احتیاط کرتا ہے اس کے باوجود اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، تو موت واقع نہیں بھی ہوتی تو احتیاط پر ہی شہادت کا اجر، اور موت واقع ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے تو اس سے بڑی شہادت ہے. تو اس لیے ڈاکٹروں کو فورس کرنا کہ آپ کورونا میں نہ ڈالیں. اور میرے پاس ایسے کیسز آ چکے ہیں، میں نے خود جنازہ پڑھایا ہے جس میں مجھے یہ بتایا گیا کہ یہ کورونا سے ان کا انتقال ہوا لیکن ہم نے تعلقات استعمال کر کے یعنی کیس کی نوعیت چینج کر دی تھی ہم نے. اچھا جی بات مکمل کیجئے مفتی صاحب آپ اپنی. جی تو یعنی جیسے مشہور یہ ہے کہ ڈاکٹر زبردستی کورونا میں ڈال رہے ہیں. جی میرا مشاہدہ یہ ہے کہ کورونا سے نکالنے کے تو کیسز ہیں کہ کورونا میں تھا اور جو ہے نا وہ گن پوائنٹ پہ ان سے ڈاکٹر کو فورس کر کے لکھوا یہ لیا گیا کہ کووڈ-19 نہیں ہے. تو ہو سکتا ہے میرا مشاہدہ غلط ہو، لیکن جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تو یہ ہے. صحیح. خبریں تو یہ بھی گردش کری ہیں کہ اللہ نہ کرے ہسپتال چلے جاؤ تو ڈاکٹر جو ہیں وہ زہر کے انجیکشن لگا دیتے ہیں، جو خود اپنی زندگیاں داؤ پر لگا کر ہمارا علاج کر رہے ہیں، جو ہمارے مسیحا ہیں. ہم ان کے لیے ایسے جملوں کا استعمال کریں. یہاں پر مفتی صاحب ایک اگر میں کنڈیشن آپ کے سامنے رکھوں کہ ایک شخص کا انتقال ہوتا ہے کووڈ-19 کی وجہ سے، کرونا کی وجہ سے، اور اس کے گھر میں جو ان کا بیٹا ہے یا کوئی بھی ایک ان کا جو قریبی رشتہ دار ہے
جو ان کو کندھا دینا چاہتا ہے, ان کی آخری رسومات کو ادا کرنا چاہتا ہے, وہ بھی کرونا کا شکار ہے, ان کا بیٹا یا ان کا بھائی. اب اس کنڈیشن میں یہ اس کی خواہش ہے کہ میں اپنے باپ کو, اپنے بھائی کو کندھا دوں, اور وہ بھی کرونا کا شکار ہے. تو ایسی کنڈیشن میں دین ہماری کس طرح سے رہنمائی فرماتا ہے؟ دیکھیے اگر کوئی غیر مسلم ہو نا, اس کے پاس تو اپنے مرحوم والدین کی خدمت کے لیے کندھا دینے کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہیں ہے. وہ تو یہ کر سکتا ہے کہ بھائی میں تو اب کندھا ہی دوں گا اور تو کچھ نہیں ہے. مسلمان کے پاس تو ساری زندگی اس کے لیے مغفرت کی دعا کا راستہ اللہ نے کھول دیا ہے. سبحان اللہ. ایک صحابیہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, یا رسول اللہ میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے, افاتصدق عنہا, کیا میں ان کے لیے صدقہ کر سکتی ہوں؟ آپ نے فرمایا ہاں. تو ہمارے لیے تو اللہ نے یہ خدمت کا راستہ رکھا ہوا ہے قیامت تک کے لیے, یعنی جب تک ہماری نسلیں بھی صدقہ کرتی رہیں گی اور دعائیں مغفرت کرتی رہیں گی, میت کو فائدہ ہوگا. تو اگر آپ کا جو ہے نا پازیٹیو آ گیا ہے اور ڈاکٹرز منع کر رہے ہیں کہ آپ مجمع میں نہ جائیں, تو میرا خیال ہے پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ گھر میں بیٹھ کے اپنے مرحومین کے لیے دعائیں مغفرت کریں اور کندھا دینے کو فورس نہ کریں, کیونکہ آپ نے کندھا دیا تو آپ کی وجہ سے 8-10 کو اور پھر کندھا دینا پڑے گا, تو اس بات کا خطرہ موجود ہے. رائٹ. اچھا, کیونکہ مفتی صاحب یہاں پر جب ہم ان چیزوں کی بات کریں تو یہاں پر گورنمنٹ کی طرف سے ایک ایس او پی ڈیزائن کی گئی ہے, بیکاز ابھی بھی یہ ڈسکس ہو رہا تھا, ڈاکٹر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ بیکاز دوسروں کی زندگی محفوظ رکھنی ہے, اسی لیے ایک خاص پروٹوکول ہے, ایک ایس او پی ہے جو بنائی گئی ہے ہاسپٹل سے باڈی لینے تک اور پھر تدفین کے مراحل تک. لیکن لوگ اس پہ بضد ہوتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں کیا جائے گا, آپ لوگ زبردستی کریں. تو اس معاملے میں بتائیے کہ ایک انسان کی زندگی بچانا دین میں کتنا امپورٹنٹ ہے؟ دیکھیے یہ تو اس میں تو دو رائے نہیں ہو سکتی, انسان کی زندگی بچانا سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. لیکن میں یہاں تھوڑا سا گورنمنٹ کی جو سستی اور گورنمنٹ کی جو نااہلی ہے نا, میں سمجھتا ہوں وہ ہے جس کی وجہ سے لوگ احتیاط نہیں کر رہے. حکومت نے نا ایک پالیسی اختیار نہیں کی. آپ دیکھیں پوری دنیا میں جیسے سعودی عرب میں ایک اعلان ہوا ہے, اس کے بعد سے وہ اپنے اعلان پر قائم ہے. وہ مسجدوں میں بھی اس پر عمل کر رہے ہیں, تو مارکیٹوں میں بھی اس پر عمل کر رہے ہیں, اسپتالوں میں بھی اس پر عمل کر رہے ہیں. ہمارے ہاں لوگوں کو گورنمنٹ نے کنفیوز کیا ہے کہ مذہبی جلوسوں کے لیے اصول یعنی کچھ اور ہیں, پھر مارکیٹوں میں کچھ اور ہو رہا ہے. میں نے کل دیکھا ایک بینک کے باہر رش تھا, ایسے جیسے شہد کے چھتے میں مکھیاں ہوتی ہیں نا, اس طرح بینک کے باہر رش تھا. تو اب آپ مجھے بتائیں, لوگ دیکھیں گے یار اتنی بے احتیاطی ہو رہی ہے, تو ہم نے اگر کندھا دے دیا اپنے مرحوم کو تو کیا ہو گیا؟ تو وہ گورنمنٹ میں سمجھتا ہوں, دیکھیں ایسے موقع پر عوام جو ہے نا اس کی مثال تو جیسے ماں باپ کے لیے بچے ہوتے ہیں نا, ایسے مثال ہوتی ہے. بالکل. تو جیسے پیرنٹس کی ذمہ داری ہوتی ہے نا بہت سارے مواقع پر, اس لیے گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ لوگوں میں اپنا اعتماد بحال کرے, لوگوں کو یہ باور کرائے کہ ہم آپ کے خیر خواہ ہیں اور ہم اس معاملے بیسٹ پالیسیز اپنائیں. ڈاکٹر صاحب آپ سوال کرنا چاہ رہے تھے؟ میں مفتی صاحب کو سنتا رہتا ہوں اور ماشاءاللہ ان کی بڑی سینسیبل دونوں اپروچز, جو ایگزسٹنگ ایویڈنس ہے اس کو کنسیڈر کرتے ہوئے. مولانا صاحب میرے پاس ایک سوال یہ تھا کہ اکثر لوگ ریفرنس میں حدیث اور یہ تمام چیزیں دے کے اس کو ایک طب نبوی کا پارٹ بنا کے, اب ظاہر سی بات ہے ہم بھی ایز میڈیکل اسپیشلسٹ مسلمان بھی ہیں, تو جو بھی ریفرنس سے کوئی اس کو موڑ دے گا کہ یہ حضور نے یہ کہا تھا کہ اس مرض میں یہ دوا استعمال کرنی, اب ہمیں اس کی سند پتہ نہیں ہوتی تو اس پہ کوشچن کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور اس حوالے سے صرف اس وبا کے نہیں, کیونکہ میں ماہر امراض قلب ہوں, تو کئی چیزیں وہ اس سے ریلیٹ کر دیتے ہیں کہ یہ طب نبوی کا جیسا طب, اور اس میں بہت سے لوگ ایگزسٹنگ میڈیکیشن چھوڑ کر, ٹھیک ہے, اس پر ایسی بات ہے کہ وہ اتنا اسٹرانگ ریفرنس دے رہے ہیں کہ میں بھی اگر وہ واقعی اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے, لیکن میرا نہیں خیال کہ کبھی ایسا کہا ہو کہ باقی کوئی دوا نہ لو اور صرف یہ لو, تو اس پہ ذرا تھوڑا سا عام لوگوں کے لیے کامنٹ کر دیجیے گا. اتفاق کی بات ہے, کل ہی میں نے اس پر ایک 15 منٹ کا کلپ ریکارڈ کروایا ہے, ابھی ایک ثنا مکی کے حوالے سے, اور پھر یہ کلونجی کی دھونی لے لیں اور یہ لے لیں. دیکھیے کسی ایک تو طب نبوی کے نام پہ میں آپ کو بتاؤں موضوع من گھڑت حدیثیں بہت ہیں. صحیح. کیونکہ کسی ٹاپک پر جب کتاب لکھی جاتی ہے نا, تو کتاب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اگر صحیح چیز نہ ملی تو آپ نے کتاب کے 100 صفحے کمپلیٹ کرنے کے لیے کچھ دائیں بائیں سے بھی کچھ ادھار لینا پڑے گا آپ کو. صحیح. تو کتابیں لکھی جا رہی ہیں, اس میں اب حجامہ کے حوالے سے کچھ حدیثیں تو صحیح ہیں, لیکن جو زیادہ تر مشہور ہیں وہ ضعیف حدیثیں ہیں. اسی طرح یہ جو طب نبوی کے نام پہ جو کتابیں چھپ رہی ہیں, ان میں چند روایات تو ٹھیک ہیں, لیکن بہت ساری احادیث اس میں مستند نہیں ہیں. تو پہلے تو ہمیں یہ تحقیق کر لینی چاہیے یہ حدیث مستند بھی ہے یا نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے یہ فرمایا کہ کلونجی میں ہر بیماری کی شفا ہے, تو آپ صرف ایک اس حدیث کو اگر لیں گے تو غلط ہے. یہ دیکھا جائے کیا
نبی کے اس ارشاد کے بعد صحابہ کرام نے بیماریوں میں کیا صرف اور صرف کلونجی ہی استعمال کی ہے؟ صحیح. میں کہتا ہوں کہ قرآن میں آتا ہے کہ شہد میں اللہ نے شفا رکھی ہے. ساری دنیا مانتی ہے شوگر کا مریض اگر شہد پیے گا وہ نقصان ہوگا اس کو. جی تو یہ ایک جرنلی ایک اصول بیان کیا ہے جس میں ایک اشارہ دے دیا ہے کہ اس میں اللہ نے شفا رکھی ہے. کیسے رکھی ہے, کس مقدار میں لینی ہے, کس کو کس ٹائم پہ فائدہ ہوگا, کس وقت نقصان ہوگا, یہ ایکسپرٹ بتائیں گے. اور صحابہ بھی ہمیشہ سے یہ چیزیں طبیبوں سے پوچھتے رہے ہیں. بے شک ایسا اگر صرف اتنا کافی ہوتا نا کہ کلونجی میں ہر بیماری سے شفا ہے, تو جو جب اسلامی خلافتیں قائم ہوئی ہیں تو اس میں میڈیکل سائنس کو پڑھانے کے لیے جو یونیورسٹیاں بنی ہیں وہ سب بند کر دی جاتی ہیں کہ جب کلونجی میں ہر بیماری کی شفا ہے. بالکل وقت میرے پاس ختم ہو رہا ہے, میں چاہوں گی صرف ایک جملے میں آپ اس سوال کا جواب دے سکیں کہ غیر مسلم آج اپنا پلازما ڈونیٹ کر رہے ہیں بیکاز کہتے یہ ہیں کہ کرونا کا جو پازیٹیو پیشنٹ تھا وہ جب نیگیٹو ہو جائے تو اس کے پلازما سے دوسروں کا علاج ممکن ہے. لیکن یہاں پر پاکستان میں لوگ اپنا پلازما بیچ رہے ہیں 5-5 لاکھ 6-6 لاکھ روپے میں. یہاں پر آ کر پھر ہمارا دین اور ہمارا ایمان کیا کہتا ہے؟ دیکھیے بیچنا تو بالکل جائز نہیں ہے. یہ انسانی عضو جو ہے نا, یہ کوئی اسپیئر پارٹ کی دکان نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے نا اپنی آنکھ بیچ دی اور کڈنی بیچ دی آپ نے. جیسے آپ کی بائک ہوتی ہے اس میں آپ کبھی ٹائر بیچ رہے ہوتے ہیں اور کبھی اس کی ٹینکی اٹھا کے بیچ دیتے ہیں. تو یہ انسانیت کی توہین ہے کہ اپنے جسم کے کسی بھی پارٹ کو فروخت کرنا. تو خون کو ڈونیٹ کیا جا سکتا ہے, بہت ثواب کی بات ہے, لیکن اسے بیچنا کسی بھی صورت میں جائز نہیں. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, مفتی طارق مسعود صاحب, ڈاکٹر فواد موجود تھے ہمارے پاس, ڈاکٹر علی اینڈ پروفیسر ڈاکٹر شوبھا بھی ہمارے ساتھ موجود تھی. اللہ کرے کہ یہ معاملات بہتر ہوں اور اب تعالیٰ ہم سب کو اس آفت سے اور اس وبا سے محفوظ رکھے. انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. جاتے جاتے ایک آواز ایک نعرہ, پاکستان زندہ باد.